मुझे पता चला कि पुलिस की बारी नपरी तैनात असम्बली के दरवाजे के बाहर से मैं और शेर अफजल मरवत अरेस्ट हो गए थे। शुएब शाहीन साहब अपने दफ्तर से अरेस्ट हो गए थे। उसके बाद हमारे 10 सेमिने साहिबान असम्बली की प्रेमिसेस से निकाब पोशों ने अरेस्ट किए। हम समझते हैं ये ईवान पे हमला है। हम तवक्को करते हैं कि इंशाल्लाह स्पीकर साहब इसको तह तक जाएंगे। इस मर्तबा CCTV फुटेज मंजर आम पे आएगी। इस मर्तबा किसी आम बंदे को सजा नहीं मिलेगी बल्कि इसको तह तक जाया जाएगा। मैं एक बात वाज़ेह करूं, सख्तियां हमारे साथ हुई, हमारे माओ बहनों से चादरें खींची गईं, हमारे बच्चों को ज़द-ओ-कोब किया गया, हमारे चादर चार दीवारी की पामाली हुई, हमारे बच्चों के एजुकेशन पे असरअंदाज हुए, हमारे बिजनेस तबाह हुए। लेकिन मुल्क और कौम और जमहूरियत की खातिर हमारे सारे साथियों ने उसको माफ़ किया। हमारे प्रपोजर सेकेंडर को रोका गया, हमारे इलेक्शन रिजल्ट को तब्दील किया गया। लेकिन हम डरने पे नहीं गए, हम बॉयकॉट की तरफ नहीं गए। हम पार्लियामान में रहे कि हम पार्लियामान में रहते हुए अपना रोल प्ले करें। हमने अपना रोल प्ले किया। लेकिन इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो पाकिस्तान की 70% आवाम की नुमाइंदगी कर रही है, उसको आप स्पेस नहीं देंगे। तो इन स्पेस न देने की वजह से आपकी गैर सियासी कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी इंतहा पसंद और अलहदगी पसंद कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी वो कुव्वतें जो नहीं सुलह चाहती वो कुव्वतें जोर पकड़ेगी। कोई एक दूसरे के लिए रास्ते बहुत बंद किए, अब रास्ते बंद ना हो, रास्ता ढूंढना होगा। किस जुर्म की पादाश में दुनिया का कौन सा मुल्क है जो ये जुर्म करता है कि वो अगर आपने जलसे की इख्तिताम 7 बजे के बजाय 8:30 बजे किया तो ये आपका जुर्म बनता है। मैं भी अरेस्ट होके गया, मुझे भी इस्लामाबाद पुलिस ने जब अरेस्ट किया CIA थाने मुझे रखा गया। अब आखिर में तकरीबन कोई 1.5 घंटा पहले मुझे कहा गया कि ना आप रिक्वायर्ड है इस केस में, ना आपकी गिरफ्तारी हमें मतलूब है। मैं सिर्फ ये क्वेश्चन करना चाहूँगा कि 7 बजे अगर प्रोग्राम बंद करना है, क्या ये शादी हाल में प्रोग्राम है कि आप लाइट टर्न ऑफ करो? क्या ये मैरियट होटल में कोई कन्वेंशन है जो आप बंद कर लो? कौन सी दुनिया का कानून कहता है कि 7 के बजाय 8:30 बजे आप अगर प्रोग्राम चलाओ तो आपके खिलाफ पर्चे होंगे, आपके मिने को ज़द-ओ-कोब किया जाएगा, आपके मिने को उठाया जाएगा। आप पार्लियामान में 4-5 बंदों के सिवाय, मिनेस के सिवा हमारी कोई नुमाइंदगी नहीं थी। हम ये भी वाज़ेह करना चाहते, जो जुडिशल पैकेज आ रहा है उस जुडिशल पैकेज की हम शदीद मज़म्मत करेंगे, मुखालिफत करेंगे। हमारी अदलिया से दरख्वास्त है कि 2 टोक अल्फाज में कहा गया है कि किसी भी सूरत में कोई भी एक्सटेंशन किसी भी चीफ जस्टिस या जजेस का अदलिया के आज़ादी पे एक कदगन है। ये एक नज़रिए के पीछे नहीं दी जा रही, ये एक मकसद के लिए दिया जा रहा है, कोई चंद जजेस को नवाजने के लिए दिया जा रहा है। पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम अपनी अदलिया से मुतालबा करती है, उम्मीद रखती है कि इंशाअल्लाह ताला अदलिया अपना रोल प्ले करेगी, नए एक्सटेंशन एक्सेप्ट करेगी, नए से कानून की हम इंशाअल्लाह इजाज़त देंगे। NRO हुकूमत ने अपने आप को दिया है, लेकिन वाज़ेह करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसर इक़्तिदार आएगी तो हम इंशाअल्लाह ताला ये ला रिवर्स करेंगे। अगर अदलिया से रिलेटेड कोई कानून साजी होती है तो हम उसकी मजम्मत करेंगे, उसकी सख्त मुखालिफत करेंगे। देखिए, सबसे पहले ये कि आज मुझे ये कहा गया, अभी बताया गया कि जो हमारे पार्लियामेंटेरियन थे जिसका जुडिशल हुआ था, मुझे ये बताया गया कि इनका जुडिशल हुआ है। अभी पता चला है
کہ ان کا فزیکل ریمانڈ ہے 8 days یا جوڈیشل. فزیکل 8 days کا. اگر یہ پولیس کے پاس 8 days کی ریمانڈ ہے تو ہم اس کی سخت مخالفت کریں گے. اس کے ہائی کورٹ میں کل انشاءاللہ تعالی ہم اس کو چیلنج کریں گے. یہ ایسے کیسز نہیں ہیں جس میں سے آپ دہشت گردی کے دفعے لگائیں اور لوگوں کو بند کرے, کیونکہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ہمارے منع کو توڑا جائے. انشاءاللہ تعالی وہ خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ہے, وہ ساتھ انشاءاللہ تعالی رہیں گے, ہر کوشش کو ناکام کریں گے. لوگ عمران خان صاحب کے پاس ہیں. بیرسٹر صاحب, علی امین گنڈا پور 7 گھنٹے جو ہے وہ غائب رہے, کیا وجہ ہے, کہاں تھے, کچھ بتایا ہے انہوں نے؟ دیکھیں میں ابھی خود پولیس اسٹیشن سے آ رہا ہوں, میری ان سے بات نہیں ہوئی ہے. انہوں نے کل مجھے فون کر کے یہ ضرور بتایا تھا کہ ان کی میٹنگ ہے, میٹنگ ضرور ہوئی ہے, لیکن چونکہ میں کل رات 8 بجے گرفتار ہو گیا تھا اس لیے اس کے بعد مجھے اندازہ نہیں, میری اس سے بات نہیں ہوئی. کن سے میٹنگ تھی ان کی؟ اسلام آباد میں میٹنگ تھی ان کی. گور صاحب آپ لاہور میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں, کیا وہ جلسہ ہو پائے گا؟ دیکھو ایک چیز ہے, جلسہ انشاءاللہ تعالی ہوگا. ہمارے جلسوں کا جو شیڈول ہے وہ قانون اور ان کے مطابق ہوں گے. انشاءاللہ ہم اپنے جلسوں کا پروگرام جاری رکھیں گے. ابھی آپ نے کہا کہ حل نکالنا ہوگا, پارلیمان کی بالادستی سب سے اہم معاملہ ہے, جہاں پارلیمان پر ہم نے دیکھا گزشتہ روز کے چند افراد جو کہ چہرے چھپا کے سادہ کپڑوں میں ملبوس داخل ہوئے اور گرفتار کیا گیا. تو پارلیمان کی حرمت کے لیے پی ٹی آئی کا حکمت عملی کیا ہوگی, عملی اقدام کیا ہوگا؟ ہم اس کی شدید, میں اور ہماری پارٹی پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کا ہر شہری اس کی شدید مذمت کرتا ہے. یہ پاکستان کے پارلیمان پہ ایک حملہ ہے. پاکستان کے پارلیمان کے مسلم اصول ہیں کہ اس کا تقدس سب نے رکھنا ہے. اس کے اندر سے نہ کوئی اریسٹ ہو سکتا ہے, نہ اناترائزڈ پرسن وہاں جا سکتا ہے. یہ جس کو گیا ہے ایمان کی توہین ہوئی ہے. اسپیکر کے لیے لازم ہے کہ اس پہ کارروائی کرے. جو جوڈیشل آرڈر ہو یا فزیکل ریمانڈ ہو, جج کا جو بھی آرڈر ہو, اس کا انیشل آرڈر ہمارے منع صاحبان کا وہ بالکل انلیگل ہے. انلیگل اریسٹ ہوئے, ان پریمیسز سے اریسٹ ہوئے جہاں ان لوگوں کا وہاں داخلہ ممنوع تھا. صاحب نے کچھ دن پہلے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ وہ غیر سیاسی ہو چکے ہیں, تو ان کو پارٹی سے نکالیں گے تو سر دیکھیں نہیں, ہم نے کوئی معافی نہیں مانگی. انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا وہ بالکل ٹھیک ہے. جہاں تک جو جرنلسٹ سے ریلیٹڈ الفاظ تھے وہ ہم نے کہا ہے کہ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی تو اس پہ ہماری معذرت تھی. جرنلسٹ سے ریلیٹڈ بیرسٹر صاحب, ڈی جی آئی ایس پی آر نے گزشتہ روز پہلے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم غیر سیاسی ہیں, ہم قومی ادارہ ہیں, تو کل کے اقدام سے لگتا ہے کہ وہ جو ہے وہ انہوں نے بیچ میں کوئی وہ نہیں. دیکھو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ غیر سیاسی ہونے چاہیے اور پریکٹیکل ٹرمز میں بھی لوگ دیکھیں کہ وہ غیر سیاسی ہیں. تھینک یو سو ویری مچ. آج 10 سپٹمبر 2024 پاکستان کی جمہوریت کا ایک کالا دن مانا جائے گا. 10 سپٹمبر کا سانحہ پاکستان نہیں بولے گا. پاکستان تحریک انصاف اس کو نہیں بولے گی. کل نقاب پوش ایوان میں داخل ہوئے اور ہمارے 10 منع صاحبان اریسٹ ہو گئے. میں خود باہر آیا تھا, میں نے گرفتاری دینی تھی. ہم نے مزاحمت کبھی نہ کی ہے, نہ کرتے ہیں. میں نے اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا تھا کہ جبری گمشدگیاں نہیں ہو, صرف ظلم کی خاطر ایف آئی آر اے کیسز نہ ہو, کرمنل پروسیجر صرف اور صرف بدنیتی پر بیس انتقام لینے کے لیے استعمال نہ ہو. میں نے کل خود گرفتاری دے دی تھی. پارلیمان میں مجھے پتہ چلا کہ پولیس کی باری نپری تعینات اسمبلی کے دروازے کے باہر. اسمبلی کے دروازے کے باہر سے میں اور شیر افضل مروت اریسٹ ہو گئے تھے. شعیب شاہین صاحب اپنے دفتر سے اریسٹ ہو گئے تھے. اس کے بعد ہمارے 10 منع صاحبان اسمبلی کی پریمیسز سے نقاب پوشوں نے اریسٹ کیے. ہم سمجھتے ہیں یہ ایوان پہ حملہ ہے. ہم توقع کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اسپیکر صاحب اس کو تہ تک جائیں گے. اس مرتبہ سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پہ آئے گی. اس مرتبہ کسی عام بندے کو سزا نہیں ملے گی بلکہ اس کو تہ تک جایا جائے گا. میں ایک بات واضح کروں
सख्तियां हमारे साथ हुई, हमारे माओ बहनों से चादरें खींची गईं, हमारे बच्चों को ज़द-ओ-कोब किया गया, हमारे चादर चार दीवारी की पामाली हुई, हमारे बच्चों के एजुकेशन पे असरअंदाज हुए, हमारे बिजनेसेस तबाह हुए, लेकिन मुल्क और कौम और जमहूरियत की खातिर हमारे सारे साथियों ने उसको माफ़ किया। हमारे प्रपोजर सेकेंडर को रोका गया, हमारे इलेक्शन रिजल्ट को तब्दील किया गया, लेकिन हम डरने पे नहीं गए, हम बॉयकॉट की तरफ नहीं गए, हम पार्लियामान में रहे कि हम पार्लियामान में रहते हुए अपना रोल प्ले करें। हमने अपना रोल प्ले किया, लेकिन इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो पाकिस्तान की 70% अवाम की नुमाइंदगी कर रही है, उसको आप स्पेस नहीं देंगे। तो इन स्पेस न देने की वजह से आपकी गैर सियासी कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी इंतहा पसंद और अलहदगी पसंद कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी वो कुव्वतें जो नहीं सुलह चाहती वो कुव्वतें जोर पकड़ेगी। कोई एक दूसरे के लिए रास्ते बहुत बंद किए, अब रास्ते बंद ना हो, रास्ता ढूंढना होगा। किस जुर्म की पादाश में दुनिया का कौन सा मुल्क है जो ये जुर्म करता है कि वो अगर आपने जलसे की इख्तिताम 7 बजे के बजाय 8:30 बजे किया तो ये आपका जुर्म बनता है। मैं भी अरेस्ट होके गया, मुझे भी इस्लामाबाद पुलिस ने जब अरेस्ट किया, CIA थाने मुझे रखा गया। अब आखिर में तकरीबन कोई 1.5 घंटा पहले मुझे कहा गया कि ना आप रिक्वायर्ड है इस केस में, ना आपकी गिरफ्तारी हमें मतलूब है। मैं सिर्फ ये क्वेश्चन करना चाहूँगा कि 7 बजे अगर प्रोग्राम बंद करना है, क्या ये शादी हाल में प्रोग्राम है कि आप लाइट टर्न ऑफ करो? क्या ये मैरियट होटल में कोई कन्वेंशन है जो आप बंद कर लो? कौन सी दुनिया का कानून कहता है कि 7 के बजाय 8:30 बजे आप अगर प्रोग्राम चलाओ तो आपके खिलाफ पर्चे होंगे, आपके मिने को ज़द-ओ-कोब किया जाएगा, आपके मिने को उठाया जाएगा। आप पार्लियामान में 4-5 बंदों के सिवाय, मिनेस के सिवा हमारी कोई नुमाइंदगी नहीं थी। हम ये भी वाज़ेह करना चाहते, जो जुडिशल पैकेज आ रहा है उस जुडिशल पैकेज की हम शदीद मज़म्मत करेंगे, मुखालिफत करेंगे। हमारी अदलिया से दरख्वास्त है कि 2 टोक अल्फाज में कहा गया है कि किसी भी सूरत में कोई भी एक्सटेंशन किसी भी चीफ जस्टिस या जजेस का अदलिया के आज़ादी पे एक कदगन है। ये एक नज़रिए के पीछे नहीं दी जा रही, ये एक मकसद के लिए दिया जा रहा है, कोई चंद जजेस को नवाजने के लिए दिया जा रहा है। पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम अपनी अदलिया से मुतालबा करती है, उम्मीद रखती है कि इंशाअल्लाह ताला अदलिया अपना रोल प्ले करेगी, नए एक्सटेंशन एक्सेप्ट करेगी, नए से कानून की हम इंशाअल्लाह इजाज़त देंगे। NRO हुकूमत ने अपने आप को दिया है, लेकिन वाज़ेह करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसर इक़्तिदार आएगी तो हम इंशाअल्लाह ताला ये ला रिवर्स करेंगे। अगर अदलिया से रिलेटेड कोई कानून साजी होती है तो हम उसकी मजम्मत करेंगे, उसकी सख्त मुखालिफत किया जाएगा। कैसी तैयारियां देखें, सबसे पहले ये कि आज मुझे ये कहा गया, अभी बताया गया कि जो हमारे पार्लियामेंटेरियन थे जिसका जुडिशल हुआ था, मुझे ये बताया गया कि इनका जुडिशल हुआ है। अभी पता चला है कि इनका फिजिकल रिमांड है, 8 डेज फिजिकल। अगर ये पुलिस के पास 8 डेज की रिमांड है तो हम इसकी सख्त मुखालिफत करेंगे। इसके हाई कोर्ट में कल इंशाअल्लाह ताला हम उसको चैलेंज करेंगे। ये ऐसे केसेस नहीं है जिसमें से आप दहशतगर्दी के दफ़े लगाएं और लोगों को बंद करें, क्योंकि कोशिश ये की जा रही है कि हमारे मिने को तोड़ा जाए। इंशाअल्लाह ताला वो खान साहब के नज़रिए के साथ है, वो साथ इंशाअल्लाह ताला रहेंगे, हर कोशिश को नाकाम करेंगे। लोग इमरान खान साहब के पास है। बैरिस्टर साहब, अली अमीन गंडापुर 7 घंटे जो है वो गायब रहे, क्या वजह है, कहाँ थे, कुछ बताया उन्होंने? देखिए, मैं अभी खुद पुलिस स्टेशन से आ रहा हूँ, मेरी उनसे बात नहीं हुई है। उन्होंने कल मुझे फ़ोन करके ये ज़रूर बताया था कि उनकी मीटिंग है, मीटिंग ज़रूर हुई है, लेकिन चूँकि मैं कल रात 8 बजे गिरफ्तार हो गया था, इसलिए उसके बाद मुझे अंदाज़ा नहीं, मेरी उससे बात नहीं हुई। किनसे मीटिंग थी उनकी?
اسلام آباد میں میٹنگ تھی ان کی۔ गौर साहब आप लाहौर में जलसा करने जा रहे हैं, क्या वो जलसा हो पाएगा? دیکھو ایک چیز ہے، جلسہ انشاءاللہ تعالی ہوگا، ہمارے جلسوں کا جو شیڈول ہے وہ قانون اور ان کے مطابق ہوں گے، انشاءاللہ ہم اپنے جلسوں کا پروگرام جاری رکھیں گے۔ ابھی آپ نے کہا کہ حل نکالنا ہوگا، لیکن پارلیمان کی بالادستی سب سے اہم معاملہ ہے، جہاں پارلیمان پر ہم نے دیکھا گزشتہ روز کے چند افراد جو کہ چہرے چھپا کے سادہ کپڑوں میں ملبوس داخل ہوئے اور گرفتار کیا گیا۔ تو پارلیمان کی حرمت کے لیے پی ٹی آئی کا حکمت عملی کیا ہوگی، عملی اقدام کیا ہوگا؟ ہم اس کی شدید، میں اور ہماری پارٹی پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کا ہر شہری اس کی شدید مذمت کرتا ہے۔ یہ پاکستان کے پارلیمان پہ ایک حملہ ہے، پاکستان کے پارلیمان کے مسلم اصول ہیں کہ اس کا تقدس سب نے رکھنا ہے، اس کے اندر سے نہ کوئی اریسٹ ہو سکتا ہے، نہ انتھرائزڈ پرسن وہاں جا سکتا ہے۔ یہ جس کو گیا ہے ایمان کی توہین ہوئی ہے، اسپیکر کے لیے لازم ہے کہ اس پہ کارروائی کرے، جو جوڈیشل آرڈر ہو یا فزیکل ریمانڈ ہو، جج کا جو بھی آرڈر ہو، اس کا انیشل آرڈر ہمارے MNA صاحبان کا وہ بالکل انلیگل اریسٹ ہوئے، ان پریمیسز سے اریسٹ ہوئے جہاں ان لوگوں کا وہاں داخلہ ممنوع تھا۔ DGISPR صاحب نے کچھ دن پہلے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ وہ غیر سیاسی ہو چکے ہیں، تو ان کو پارٹی سے نکالیں گے تو سر معافی آپ نے مانگی تھی، کیا کہیں گے؟ نہیں، ہم نے کوئی معافی نہیں مانگی، انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا وہ بالکل ٹھیک ہے۔ جہاں تک جو جرنلسٹ سے ریلیٹڈ الفاظ تھے وہ ہم نے کہا ہے کہ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی تو اس پہ ہماری معذرت تھی، جرنلسٹ سے ریلیٹڈ۔ بیرسٹر صاحب، DGISPR نے گزشتہ روز پہلے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم غیر سیاسی ہیں، ہم قومی ادارہ ہیں، تو کل کے اقدام سے لگتا ہے کہ وہ جو ہے وہ انہوں نے بیچ میں کوئی وہ نہیں۔ دیکھو، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ غیر سیاسی ہونے چاہیے اور پریکٹیکل ٹرمز میں بھی لوگ دیکھیں کہ وہ غیر سیاسی ہیں۔ تھینک یو سو ویری مچ۔ آج 10 سپٹمبر 2024 پاکستان کی جمہوریت کا ایک کالا دن مانا جائے گا۔ 10 سپٹمبر کا سانحہ پاکستان نہیں بولے گا، پاکستان تحریک انصاف اس کو نہیں بولے گی۔ کل نقاب پوش ایوان میں داخل ہوئے اور ہمارے 10 MNA صاحبان اریسٹ ہو گئے۔ میں خود باہر آیا تھا، میں نے گرفتاری دینی تھی، ہم نے مزاحمت کبھی نہ کی ہے، نہ کرتے ہیں۔ میں نے اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا تھا کہ جبری گمشدگیاں نہیں ہو، صرف ظلم کی خاطر FIR کیسز نہ ہو، کرمنل پروسیجر صرف اور صرف بدنیتی پر بیس انتقام لینے کے لیے استعمال نہ ہو۔ میں نے کل خود گرفتاری دے دی تھی۔ پارلیمان میں مجھے پتہ چلا کہ پولیس کی باری نپری تعینات اسمبلی کے دروازے کے باہر سے میں اور شیر افضل مروت اریسٹ ہو گئے تھے۔ شعیب شاہین صاحب اپنے دفتر سے اریسٹ ہو گئے تھے۔ اس کے بعد ہمارے 10 MNA صاحبان اسمبلی کی پریمیسز سے نقاب پوشوں نے اریسٹ کیے۔ ہم سمجھتے ہیں یہ ایوان پہ حملہ ہے۔ ہم توقع کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اسپیکر صاحب اس کو تہ تک جائیں گے۔ اس مرتبہ CCTV فوٹیج منظر عام پہ آئے گی۔ اس مرتبہ کسی عام بندے کو سزا نہیں ملے گی بلکہ اس کو تہ تک جایا جائے گا۔ میں ایک بات واضح کروں، سختیاں ہمارے ساتھ ہوئی، ہمارے ماں و بہنوں سے چادریں کھینچی گئیں، ہمارے بچوں کو زد و کوب کیا گیا، ہمارے چار دیواری کی پامالی ہوئی، ہمارے بچوں کے ایجوکیشن پہ اثر انداز ہوئے، ہمارے بزنس تباہ ہوئے، لیکن ملک اور قوم اور جمہوریت کی خاطر ہمارے سارے ساتھیوں نے اس کو معاف کیا۔ ہمارے پروپوزر سیکنڈر کو روکا گیا، ہمارے الیکشن رزلٹ کو تبدیل کیا گیا، لیکن ہم ڈرنے پہ نہیں گئے، ہم بوائیکاٹ کی طرف نہیں گئے، ہم پارلیمان میں رہے کہ ہم پارلیمان میں رہتے ہوئے اپنا رول پلے کریں۔ ہم نے اپنا رول پلے کیا، لیکن اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی جو پاکستان کی 70% عوام کی نمائندگی کر رہی ہے، اس کو آپ سپیس نہیں دیں گے۔ تو ان سپیس نہ دینے کی وجہ سے
آپ کی غیر سیاسی قوتیں زور پکڑے گی، آپ کی انتہا پسند اور علیحدگی پسند قوتیں زور پکڑے گی، آپ کی وہ قوتیں جو نہیں صلح چاہتی وہ قوتیں زور پکڑے گی۔ کوئی ایک دوسرے کے لیے راستے بہت بند کیے، اب راستے بند نہ ہو، راستہ ڈھونڈنا ہوگا۔ کس جرم کی پاداش میں دنیا کا کون سا ملک ہے جو یہ جرم کرتا ہے کہ وہ اگر آپ نے جلسے کی اختتام 7 بجے کے بجائے 8:30 بجے کیا تو یہ آپ کا جرم بنتا ہے۔ میں بھی اریسٹ ہو کے گیا، مجھے بھی اسلام آباد پولیس نے جب اریسٹ کیا CIA تانے مجھے رکھا گیا۔ اب آخر میں تقریباً کوئی 1.5 گھنٹہ پہلے مجھے کہا گیا کہ نہ آپ ریکوائرڈ ہے اس کیس میں، نہ آپ کی گرفتاری ہمیں مطلوب ہے۔ میں صرف یہ کوشچن کرنا چاہوں گا کہ 7 بجے اگر پروگرام بند کرنا ہے، کیا یہ شادی ہال میں پروگرام ہے کہ آپ لائٹ ٹرن آف کرو؟ کیا یہ میریٹ ہوٹل میں کوئی کنونشن ہے جو آپ بند کر لو؟ کون سی دنیا کا قانون کہتا ہے کہ 7 کے بجائے 8:30 بجے آپ اگر پروگرام چلاؤ تو آپ کے خلاف پرچے ہوں گے، آپ کے منع کو زد و کوب کیا جائے گا، آپ کے منع کو اٹھایا جائے گا۔ آپ پارلیمان میں 4-5 بندوں کے سوائے منیس کے سوا ہماری کوئی نمائندگی نہیں تھی۔ ہم یہ بھی واضح کرنا چاہتے جو جوڈیشل پیکج آ رہا ہے اس جوڈیشل پیکج کی ہم شدید مذمت کریں گے، مخالفت کریں گے۔ ہماری عدلیہ سے درخواست ہے کہ 2 ٹوک الفاظ میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی صورت میں کوئی بھی ایکسٹینشن کسی بھی چیف جسٹس یا ججز کا عدلیہ کے آزادی پہ ایک قدغن ہے۔ یہ ایک نظریے کے پیچھے نہیں دی جا رہی، یہ ایک مقصد کے لیے دیا جا رہا ہے، کوئی چند ججز کو نوازنے کے لیے دیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی 25 کروڑ عوام اپنی عدلیہ سے مطالبہ کرتی ہے، امید رکھتی ہے کہ انشاءاللہ تعالی عدلیہ اپنا رول پلے کرے گی، نئے ایکسٹینشن ایکسیپٹ کرے گی، نئے سے قانون کی ہم انشاءاللہ اجازت دیں گے۔ NRO حکومت نے اپنے آپ کو دیا ہے، لیکن واضح کریں پاکستان تحریک انصار برسر اقتدار آئے گی تو ہم انشاءاللہ تعالی یہ لا ریورس کریں گے۔ اگر عدلیہ سے ریلیٹڈ کوئی قانون سازی ہوتی ہے تو ہم اس کی مذمت کریں گے، اس کی سخت مخالفت کریں گے۔ جلسہ میں کیا جائے گا، کیسی تیاریاں آپ کے اعلیٰ کے پیچھے نے بولا ہمارا جلسہ لاہور میں ہوگا، اس تیاریوں کے حوالے سے دیکھیں، سب سے پہلے یہ کہ آج مجھے یہ کہا گیا، ابھی بتایا گیا کہ جو ہمارے پارلیمنٹیرین تھے جس کا جوڈیشل ہوا تھا، مجھے یہ بتایا گیا کہ ان کا جوڈیشل ہوا ہے، ابھی پتہ چلا ہے کہ ان کا فزیکل ریمانڈ ہے، اگر یہ پولیس کے پاس 8 ڈیز کی ریمانڈ ہے تو ہم اس کی سخت مخالفت کریں گے۔ اس کے ہائی کورٹ میں کل انشاءاللہ تعالی ہم اس کو چیلنج کریں گے۔ یہ ایسے کیسز نہیں ہیں جس میں سے آپ دہشت گردی کے دفعے لگائیں اور لوگوں کو بند کرے، کیونکہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ہمارے منع کو توڑا جائے۔ انشاءاللہ تعالی وہ خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ہے، وہ ساتھ انشاءاللہ تعالی رہیں گے، ہر کوشش کو ناکام کریں گے۔ لوگ عمران خان صاحب کے پاس ہیں۔ بیرسٹر صاحب، علی امین گنڈا پور 7 گھنٹے جو ہے وہ غائب رہے، کیا وجہ ہے، کہاں تھے، کچھ بتایا انہوں نے؟ دیکھیں، میں ابھی خود پولیس اسٹیشن سے آ رہا ہوں، میری ان سے بات نہیں ہوئی ہے۔ انہوں نے کل مجھے فون کر کے یہ ضرور بتایا تھا کہ ان کی میٹنگ ضرور ہوئی ہے، لیکن چونکہ میں کل رات 8 بجے گرفتار ہو گیا تھا اس لیے اس کے بعد مجھے اندازہ نہیں، میری اس سے بات نہیں ہوئی۔ کن سے میٹنگ تھی ان کی؟ اسلام آباد میں میٹنگ تھی ان کی۔ گور صاحب، آپ لاہور میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں، کیا وہ جلسہ ہو پائے گا؟ دیکھو، ایک چیز ہے، جلسہ انشاءاللہ تعالی ہوگا۔ ہمارے جلسوں کا جو شیڈول ہے وہ قانون اور ان کے مطابق ہوں گے۔ انشاءاللہ ہم اپنے جلسوں کا پروگرام جاری رکھیں گے۔ ابھی آپ نے کہا کہ حل نکالنا ہوگا، لیکن پارلیمان کی بالادستی سب سے اہم معاملہ ہے، جہاں پارلیمان پر ہم نے دیکھا گزشتہ روز کے چند افراد جو کہ چہرے چھپا کے سادہ کپڑوں میں ملبوس داخل ہوئے اور گرفتار کیا گیا۔ تو پارلیمان کی حرمت کے لیے PTI کا حکمت عملی کیا ہوگی، عملی اقدام کیا ہوگا؟ ہم اس کی شدید، میں اور ہماری پارٹی پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کا ہر شہری اس کی شدید مذمت کرتا ہے۔ یہ پاکستان کے پارلیمان پہ ایک حملہ ہے،
पाकिस्तान के पार्लिमान के मुसल्लम असूल हैं कि उसका तकद्दुस सब ने रखना है। उसके अंदर से न कोई अरेस्ट हो सकता है, ना अनऑथराइज्ड पर्सन वहाँ जा सकता है। ये जिसको गया है ईमान की तौहीन हुई है। स्पीकर के लिए लाजिम है कि इस पर कार्रवाई करे। जो जुडिशल ऑर्डर हो या फिजिकल रिमांड हो, जज का जो भी ऑर्डर हो, इसका इनिशियल ऑर्डर हमारे एमएनए साहिबान का वो बिल्कुल इल्लीगल है। इल्लीगल अरेस्ट हुए, उन प्रेमिसेस से अरेस्ट हुए जहां इन लोगों का वहां दाखिला ममनू था। DGISPR साहब ने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि वो गैर सियासी हो चुके हैं, तो उनको पार्टी से निकालेंगे तो सर माफी देखें तो नहीं, हमने कोई माफी नहीं मांगी। उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया वो बिल्कुल ठीक है। जहां तक जो जर्नलिस्ट से रिलेटेड अल्फाज थे वो हमने कहा है कि अगर किसी की दिल आज़ारी हुई तो उस पर हमारी माजरत थी। जर्नलिस्ट से रिलेटेड बैरिस्टर साहब, DGISPR ने गुज़िश्ता रोज़ पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम गैर सियासी हैं, हम कौमी इदारा हैं, तो कल के इक़दाम से लगता है कि वो जो है वो उन्होंने बीच में कोई वो नहीं। देखो, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि गैर सियासी होने चाहिए और प्रैक्टिकल टर्म्स में भी लोग देखें कि वो गैर सियासी। थैंक यू सो वेरी मच। आज 10 सितंबर 2024 पाकिस्तान की जमहूरियत का एक काला दिन माना जाएगा। 10 सितंबर का साहा पाकिस्तान नहीं बोलेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको नहीं बोलेगी। कल नकाबपोश ईवान में दाखिल हुए और हमारे 10 एमएनए साहिबान अरेस्ट हो गए। मैं खुद बाहर आया था, मैंने गिरफ्तारी देनी थी। हमने मुजाहिमत कभी न की है, न करते हैं। मैंने असम्बली के फ्लोर पे भी कहा था कि जबरी गुमशुदगियां नहीं हो, सिर्फ जुल्म की खातिर FIR केसेस ना हो, क्रिमिनल प्रोसीजर सिर्फ और सिर्फ बदनीयती पर बेस इंतकाम लेने के लिए इस्तेमाल ना हो। मैंने कल खुद गिरफ्तारी दे दी थी। पार्लियामान में मुझे पता चला कि पुलिस की बारी नपरी तैनात है। असम्बली के दरवाजे के बाहर से मैं और शेर अफजल मरवत अरेस्ट हो गए थे। शुएब शाहीन साहब अपने दफ्तर से अरेस्ट हो गए थे। उसके बाद हमारे 10 एमएनए साहिबान असम्बली की प्रेमिसेस से निकाब पोशों ने अरेस्ट किए। हम समझते हैं ये ईवान पे हमला है। हम तवक्को करते हैं कि इंशाअल्लाह स्पीकर साहब इसको तह तक जाएंगे। इस मरतबा CCTV फुटेज मंजर आम पे आएगी। इस मरतबा किसी आम बंदे को सजा नहीं मिलेगी, बल्कि इसको तह तक जाया जाएगा। मैं एक बात वाज़ेह करूं, सख्तियां हमारे साथ हुई, हमारे माओ बहनों से चादरें खींची गईं, हमारे बच्चों को ज़दकोब किया गया, हमारे चादर चार दीवारी की पामाली हुई, हमारे बच्चों के एजुकेशन पे असरअंदाज हुए, हमारे बिजनेस तबाह हुए। लेकिन मुल्क और कौम और जमहूरियत की खातिर हमारे सारे साथियों ने उसको माफ़ किया। हमारे प्रपोजर सेकेंडर को रोका गया, हमारे इलेक्शन रिजल्ट को तब्दील किया गया, लेकिन हम डरने पे नहीं गए, हम बॉयकॉट की तरफ नहीं गए। हम पार्लियामान में रहे कि हम पार्लियामान में रहते हुए अपना रोल प्ले करें। हमने अपना रोल प्ले किया, लेकिन इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो पाकिस्तान की 70% आवाम की नुमाइंदगी कर रही है, उसको आप स्पेस नहीं देंगे। तो इन स्पेस न देने की वजह से आपकी गैर सियासी कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी इंतहा पसंद और अलहदगी पसंद कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी वो कुव्वतें जो नहीं सुलह चाहती वो कुव्वतें जोर पकड़ेगी। कोई एक दूसरे के लिए रास्ते बहुत बंद किए, अब रास्ते बंद ना हो, रास्ता ढूंढना होगा। किस जुर्म की पादाश में दुनिया का कौन सा मुल्क है जो ये जुर्म करता है कि वो अगर आपने जलसे की इख्तिताम 7 बजे के बजाय 8:30 बजे किया तो ये आपका जुर्म बनता है। मैं भी अरेस्ट होके गया, मुझे भी इस्लामाबाद पुलिस ने जब अरेस्ट किया, CIA थाने मुझे रखा गया। अब आखिर में तकरीबन कोई 1.5 घंटा पहले मुझे कहा गया कि ना आप रिक्वायर्ड है इस केस में, ना आपकी
गिरफ्तारी हमें मतलूब है। मैं सिर्फ ये क्वेश्चन करना चाहूँगा कि 7 बजे अगर प्रोग्राम बंद करना है, क्या ये शादी हाल में प्रोग्राम है कि आप लाइट टर्न ऑफ करो? क्या ये मैरियट होटल में कोई कन्वेंशन है जो आप बंद कर लो? कौन सी दुनिया का कानून कहता है कि 7 के बजाय 8:30 बजे आप अगर प्रोग्राम चलाओ तो आपके खिलाफ पर्चे होंगे, आपके मिने को ज़दुकोब किया जाएगा, आपके मिने को उठाया जाएगा। आप पार्लियामान में 4-5 बंदों के सिवाय, मिनेस के सिवा हमारी कोई नुमाइंदगी नहीं थी। हम ये भी वाजे करना चाहते, जो जुडिशल पैकेज आ रहा है उस जुडिशल पैकेज की हम शदीद मजम्मत करेंगे, मुखालिफत करेंगे। हमारी अदलिया से दरख्वास्त है कि 2 टोक अल्फाज में कहा गया है कि किसी भी सूरत में कोई भी एक्सटेंशन किसी भी चीफ जस्टिस या जजेस का अदलिया के आज़ादी पे एक कदगन है। ये एक नज़रिए के पीछे नहीं दी जा रही, ये एक मकसद के लिए दिया जा रहा है, कोई चंद जजेस को नवाजने के लिए दिया जा रहा है। पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम अपनी अदलिया से मुतालबा करती है, उम्मीद रखती है कि इंशाअल्लाह ताला अदलिया अपना रोल प्ले करेगी, नए एक्सटेंशन एक्सेप्ट करेगी, नए से कानून की हम इंशाअल्लाह इजाज़त देंगे। एनआरओ हुकूमत ने अपने आप को दिया है, लेकिन वाजे करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसर इक़्तिदार आएगी तो हम इंशाअल्लाह ताला ये ला रिवर्स करेंगे। अगर अदलिया से रिलेटेड कोई कानून साजी होती है तो हम उसकी मजम्मत करेंगे, उसकी सख्त मुखालिफत से जलसा मामूर में किया जाएगा। कैसी तैयारियां आपके आला के पीछे ने बोला हमारा जलसा लाहौर में होगा, इस तैयारियों के हवाले से देखें। सबसे पहले ये कि आज मुझे ये कहा गया, अभी बताया गया कि जो हमारे पार्लियामेंटेरियन थे जिसका जुडिशल हुआ था, मुझे ये बताया गया कि इनका जुडिशल हुआ है। अभी पता चला है कि इनका फिजिकल रिमांड है, फिजिकल। अगर ये पुलिस के पास 8 डेज की रिमांड है तो हम इसकी सख्त मुखालिफत करेंगे। इसके हाई कोर्ट में कल इंशाअल्लाह ताला हम उसको चैलेंज करेंगे। ये ऐसे केसेस नहीं है जिसमें से आप दहशतगर्दी के दफ़े लगाएं और लोगों को बंद करें, क्योंकि कोशिश ये की जा रही है कि हमारे मिने को तोड़ा जाए। इंशाअल्लाह ताला वो खान साहब के नज़रिए के साथ है, वो साथ इंशाअल्लाह ताला रहेंगे, हर कोशिश को नाकाम करेंगे। लोग इमरान खान साहब के पास है। बैरिस्टर साहब, अली अमीन गंडापुर 7 घंटे जो है वो गायब रहे, क्या वजह है, कहाँ थे, कुछ बताया उन्होंने? देखिए, मैं अभी खुद पुलिस स्टेशन से आ रहा हूँ, मेरी उनसे बात नहीं हुई है। उन्होंने कल मुझे फ़ोन करके ये ज़रूर बताया था कि उनकी मीटिंग है, मीटिंग ज़रूर हुई है, लेकिन चूँकि मैं कल रात 8 बजे गिरफ्तार हो गया था, इसलिए उसके बाद मुझे अंदाज़ा नहीं, मेरी उससे बात नहीं हुई। किनसे मीटिंग थी उनकी? इस्लामाबाद में मीटिंग थी उनकी। गौर साहब, आप लाहौर में जलसा करने जा रहे हैं, क्या वो जलसा हो पाएगा? देखो, एक चीज़ है, जलसा इंशाअल्लाह ताला होगा। हमारे जलसों का जो शेड्यूल है वो कानून और इनके मुताबिक होंगे। इंशाअल्लाह हम अपने जलसों का प्रोग्राम जारी रखेंगे। अभी आपने कहा कि हल निकालना होगा, पार्लियामान की बालादस्ती सबसे अहम मामला है, जहां पार्लियामान पर हमने देखा गुज़िश्ता रोज़ के चंद अफराद जो कि चेहरे छुपा के सादा कपड़ों में मलबूस दाखिल हुए और गिरफ्तार किया गया। तो पार्लियामान की हुर्मत के लिए PTI का हिकमत अमली क्या होगी, अमली इक़दाम क्या होगा? हम इसकी शदीद में और हमारी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान का हर शहरी इसकी शदीद मजम्मत करता है। ये पाकिस्तान के पार्लियामान पे एक हमला है। पाकिस्तान के पार्लियामान के मुसल्लम असूल हैं कि उसका तकद्दुस सब ने रखना है, उसके अंदर से न कोई अरेस्ट हो सकता है, ना अनऑथराइज्ड पर्सन वहाँ जा सकता है। ये जिसको गया है, ईमान की तौहीन हुई है। स्पीकर के लिए लाजिम है कि इस पर कार्रवाई करे। जो जुडिशल ऑर्डर हो या फिजिकल रिमांड हो, जज का जो भी ऑर्डर हो, इसका इनिशियल ऑर्डर हमारे मिने साहिबान का वो बिल्कुल इल्लीगल है। इल्लीगल अरेस्ट हुए, उन प्रेमिसेस से अरेस्ट हुए जहां इन लोगों का वहां दाखिला ममनू था। DGISPR साहब ने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि वो गैर सियासी हो चुके हैं, तो उनको पार्टी से निकालेंगे तो सर माफी देखें, तो नहीं, हमने कोई माफी नहीं मांगी। उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया वो बिल्कुल ठीक है। जहां तक जो जर्नलिस्ट से रिलेटेड अल्फाज थे वो हमने कहा है कि अगर किसी की दिल आज़ारी हुई तो उस पर हमारी माजरत थी, जर्नलिस्ट से रिलेटेड। बैरिस्टर साहब, DGISPR ने गुज़िश्ता रोज़ पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम गैर सियासी हैं, हम कौमी इदारा हैं,
تو کل کے اقدام سے لگتا ہے کہ وہ جو ہے وہ انہوں نے بیچ میں کوئی وہ نہیں. دیکھو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ غیر سیاسی ہونے چاہیے اور پریکٹیکل ٹرمز میں بھی لوگ دیکھیں کہ وہ غیر سیاسی. تھینک یو سو ویری مچ. آج 10 سپٹمبر 2024 پاکستان کی جمہوریت کا ایک کالا دن مانا جائے گا. 10 سپٹمبر کا سانحہ پاکستان نہیں بولے گا. پاکستان تحریک انصاف اس کو نہیں بولے گی. کل نقاب پوش ایوان میں داخل ہوئے اور ہمارے 10 MNA صاحبان اریسٹ ہو گئے. میں خود باہر آیا تھا, میں نے گرفتاری دینی تھی. ہم نے مزاحمت کبھی نہ کی ہے, نہ کرتے ہیں. میں نے اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا تھا کہ جبری گمشدگیاں نہیں ہو, صرف ظلم کی خاطر FIR کیسز نہ ہو, کرمنل پروسیجر صرف اور صرف بدنیتی پر بیس انتقام لینے کے لیے استعمال نہ ہو. میں نے کل خود گرفتاری دے دی تھی. پارلیمان میں مجھے پتہ چلا کہ پولیس کی باری نہ پڑی. تعینات اسمبلی کے دروازے کے باہر سے میں اور شیر افضل مروت اریسٹ ہو گئے تھے. شعیب شاہین صاحب اپنے دفتر سے اریسٹ ہو گئے تھے. اس کے بعد ہمارے 10 MNA صاحبان اسمبلی کی پریمیسز سے نقاب پوشوں نے اریسٹ کیے. ہم سمجھتے ہیں یہ ایوان پہ حملہ ہے. ہم توقع کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اسپیکر صاحب اس کو تہ تک جائیں گے. اس مرتبہ CCTV فوٹیج منظر عام پہ آئے گی. اس مرتبہ کسی عام بندے کو سزا نہیں ملے گی بلکہ اس کو تہ تک جایا جائے گا. میں ایک بات واضح کروں, سختیاں ہمارے ساتھ ہوئی. ہمارے ماؤں بہنوں سے چادریں کھینچی گئیں, ہمارے بچوں کو زد و کوب کیا گیا, ہمارے چار دیواری کی پامالی ہوئی, ہمارے بچوں کے ایجوکیشن پہ اثر انداز ہوئے, ہمارے بزنسز تباہ ہوئے. لیکن ملک اور قوم اور جمہوریت کی خاطر ہمارے سارے ساتھیوں نے اس کو معاف کیا. ہمارے پروپوزر سیکنڈر کو روکا گیا, ہمارے الیکشن رزلٹ کو تبدیل کیا گیا. لیکن ہم ڈرنے پہ نہیں گئے, ہم بوائکاٹ کی طرف نہیں گئے. ہم پارلیمان میں رہے کہ ہم پارلیمان میں رہتے ہوئے اپنا رول پلے کریں. ہم نے اپنا رول پلے کیا. لیکن اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی جو پاکستان کی 70% عوام کی نمائندگی کر رہی ہے, اس کو آپ سپیس نہیں دیں گے. تو ان سپیس نہ دینے کی وجہ سے آپ کی غیر سیاسی قوتیں زور پکڑے گی. آپ کی انتہا پسند اور علیحدگی پسند قوتیں زور پکڑے گی. آپ کی وہ قوتیں جو نہیں صلح چاہتی وہ قوتیں زور پکڑے گی. کوئی ایک دوسرے کے لیے راستے بہت بند کیے, اب راستے بند نہ ہو, راستہ ڈھونڈنا ہوگا. کس جرم کی پاداش میں دنیا کا کون سا ملک ہے جو یہ جرم کرتا ہے کہ وہ اگر آپ نے جلسے کی اختتام 7 بجے کے بجائے 8:30 بجے کیا تو یہ آپ کا جرم بنتا ہے. میں بھی اریسٹ ہو کے گیا, مجھے بھی اسلام آباد پولیس نے جب اریسٹ کیا CIA تانے مجھے رکھا گیا. اب آخر میں تقریباً کوئی 1.5 گھنٹہ پہلے مجھے کہا گیا کہ نہ آپ ریکوائرڈ ہے اس کیس میں, نہ آپ کی گرفتاری ہمیں مطلوب ہے. میں صرف یہ کوشچن کرنا چاہوں گا کہ 7 بجے اگر پروگرام بند کرنا ہے, کیا یہ شادی ہال میں پروگرام ہے کہ آپ لائٹ ٹرن آف کرو؟ کیا یہ میریٹ ہوٹل میں کوئی کنونشن ہے جو آپ بند کر لو؟ کون سی دنیا کا قانون کہتا ہے کہ 7 کے بجائے 8:30 بجے آپ اگر پروگرام چلاؤ تو آپ کے خلاف پرچے ہوں گے, آپ کے منع کو زد و کوب کیا جائے گا, آپ کے منع کو اٹھایا جائے گا. آپ پارلیمان میں 4-5 بندوں کے سوا, منیس کے سوا ہماری کوئی نمائندگی نہیں تھی. ہم یہ بھی واضح کرنا چاہتے جو جوڈیشل پیکج آ رہا ہے اس جوڈیشل پیکج کی ہم شدید مذمت کریں گے, مخالفت کریں گے. ہماری عدلیہ سے درخواست ہے کہ 2 ٹوک الفاظ میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی صورت میں کوئی بھی ایکسٹینشن کسی بھی چیف جسٹس یا ججز کا
अदलिया के आज़ादी पे एक कदगन है। ये एक नज़रिए के पीछे नहीं दी जा रही, ये एक मकसद के लिए दिया जा रहा है। कोई चंद जजेस को नवाजने के लिए दिया जा रहा है। पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम अपनी अदलिया से मुतालबा करती है, उम्मीद रखती है कि इंशाअल्लाह ताला अदलिया अपना रोल प्ले करेगी, नए एक्सटेंशन एक्सेप्ट करेगी, नए से कानून की हम इंशाअल्लाह इजाज़त देंगे। एनआरओ हुकूमत ने अपने आप को दिया है, लेकिन वाजे करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसर इक़्तिदार आएगी तो हम इंशाअल्लाह ताला ये ला रिवर्स करेंगे। अगर अदलिया से रिलेटेड कोई कानून साजी होती है तो हम उसकी मजम्मत करेंगे, उसकी सख्त मुखालिफत से जलसा मामूर में किया जाएगा। कैसी तैयारियां आपके आला के पीछे ने बोला हमारा जलसा लाहौर में होगा, इस तैयारियों के हवाले से देखें। सबसे पहले ये कि आज मुझे ये कहा गया, अभी बताया गया कि जो हमारे पार्लियामेंटेरियन थे जिसका जुडिशल हुआ था, मुझे ये बताया गया कि इनका जुडिशल हुआ है। अभी पता चला है कि इनका फिजिकल रिमांड है, फिजिकल। अगर ये पुलिस के पास 8 डेज की रिमांड है तो हम इसकी सख्त मुखालिफत करेंगे। इसके हाई कोर्ट में कल इंशाअल्लाह ताला हम उसको चैलेंज करेंगे। ये ऐसे केसेस नहीं है जिसमें से आप दहशतगर्दी के दफ़े लगाएं और लोगों को बंद करें, क्योंकि कोशिश ये की जा रही है कि हमारे मिने को तोड़ा जाए। इंशाअल्लाह ताला वो खान साहब के नज़रिए के साथ है, वो साथ इंशाअल्लाह ताला रहेंगे, हर कोशिश को नाकाम करेंगे। लोग इमरान खान साहब के पास है। बैरिस्टर साहब, अली अमीन गंडापुर 7 घंटे जो है वो गायब रहे, क्या वजह है, कहाँ थे, कुछ बताया उन्होंने? देखिए, मैं अभी खुद पुलिस स्टेशन से आ रहा हूँ, मेरी उनसे बात नहीं हुई है। उन्होंने कल मुझे फ़ोन करके ये ज़रूर बताया था कि उनकी मीटिंग है, मीटिंग ज़रूर हुई है, लेकिन चूँकि मैं कल रात 8 बजे गिरफ्तार हो गया था, इसलिए उसके बाद मुझे अंदाज़ा नहीं, मेरी उससे बात नहीं हुई। किनसे मीटिंग थी उनकी? इस्लामाबाद में मीटिंग थी उनकी। गौर साहब, आप लाहौर में जलसा करने जा रहे हैं, क्या वो जलसा हो पाएगा? देखो, एक चीज़ है, जलसा इंशाअल्लाह ताला होगा। हमारे जलसों का जो शेड्यूल है वो कानून और इनके मुताबिक होंगे। इंशाअल्लाह हम अपने जलसों का प्रोग्राम जारी रखेंगे। अभी आपने कहा कि हल निकालना होगा, पार्लियामान की बालादस्ती सबसे अहम मामला है, जहां पार्लियामान पर हमने देखा गुज़िश्ता रोज़ के चंद अफराद जो कि चेहरे छुपा के सादा कपड़ों में मलबूस दाखिल हुए और गिरफ्तार किया गया। तो पार्लियामान की हुर्मत के लिए PTI का हिकमत अमली क्या होगी, अमली इक़दाम क्या होगा? हम इसकी शदीद, मैं और हमारी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान का हर शहरी इसकी शदीद मज़म्मत करता है। ये पाकिस्तान के पार्लियामान पे एक हमला है। पाकिस्तान के पार्लियामान के मुसल्लम असूल हैं कि उसका तकद्दुस सब ने रखना है, उसके अंदर से न कोई अरेस्ट हो सकता है, ना अनऑथराइज्ड पर्सन वहाँ जा सकता है। ये जिसको गया है, ईमान की तौहीन हुई है। स्पीकर के लिए लाजिम है कि इस पर कार्रवाई करे। जो जुडिशल ऑर्डर हो या फिजिकल रिमांड हो, जज का जो भी ऑर्डर हो, इसका इनिशियल ऑर्डर हमारे मिने साहिबान का वो बिल्कुल इल्लीगल है। इल्लीगल अरेस्ट हुए, उन प्रेमिसेस से अरेस्ट हुए जहां इन लोगों का वहां दाखिला ममनू था। DGISPR साहब ने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि वो गैर सियासी हो चुके हैं, तो उनको पार्टी से निकालेंगे तो सर माफी देखें, तो नहीं, हमने कोई माफ़ी नहीं मांगी। उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया वो बिल्कुल ठीक है। जहाँ तक जो जर्नलिस्ट से रिलेटेड अल्फाज थे वो हमने कहा है कि अगर किसी की दिल आज़ारी हुई तो उस पर हमारी माजरत थी। जर्नलिस्ट से रिलेटेड बैरिस्टर साहब, DGISPR ने गुज़िश्ता रोज़ पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम गैर सियासी हैं, हम कौमी इदारा हैं, तो कल के इक़दाम से लगता है कि वो जो है वो उन्होंने बीच में कोई वो नहीं। देखो, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि गैर सियासी होने चाहिए और प्रैक्टिकल टर्म्स में भी लोग देखें कि वो गैर सियासी। थैंक यू सो वेरी मच। आज 10 सितंबर 2024 पाकिस्तान की जमहूरियत का एक काला दिन माना जाएगा। 10 सितंबर का साहा पाकिस्तान नहीं बोलेगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको नहीं बोलेगी। कल नकाबपोश ईवान में दाखिल हुए और हमारे 10 सेमिने साहिबान अरेस्ट हो गए। मैं खुद बाहर आया था, मैंने गिरफ्तारी देनी थी। हमने मुज़ाहिमत कभी न की है, न करते हैं। मैंने असम्बली के फ्लोर पे भी कहा था कि जबरी गुमशुदगियां नहीं हो,
صرف ظلم کی خاطر FIR کیسز نہ ہو, کرمنل پروسیجر صرف اور صرف بدنیتی پر بیس انتقام لینے کے لیے استعمال نہ ہو. میں نے کل خود گرفتاری دے دی تھی پارلیمان میں. مجھے پتہ چلا کہ پولیس کی باری نپری تعینات اسمبلی کے دروازے کے باہر. اسمبلی کے دروازے کے باہر سے میں اور شیر افضل مروت اریسٹ ہو گئے تھے. شعیب شاہین صاحب اپنے دفتر سے اریسٹ ہو گئے تھے. اس کے بعد ہمارے 10 سیمنے صاحبان اسمبلی کی پریمیسز سے نقاب پوشوں نے اریسٹ کیے. ہم سمجھتے ہیں یہ ایوان پہ حملہ ہے. ہم توقع کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اسپیکر صاحب اس کو تہ تک جائیں گے. اس مرتبہ CCTV فوٹیج منظر عام پہ آئے گی. اس مرتبہ کسی عام بندے کو سزا نہیں ملے گی بلکہ اس کو تہ تک جایا جائے گا. میں ایک بات واضح کروں, سختیاں ہمارے ساتھ ہوئیں, ہمارے ماؤں بہنوں سے چادریں کھینچی گئیں, ہمارے بچوں کو زد و کوب کیا گیا, ہمارے چادر چار دیواری کی پامالی ہوئی, ہمارے بچوں کے ایجوکیشن پہ اثر انداز ہوئے, ہمارے بزنس تباہ ہوئے. لیکن ملک اور قوم اور جمہوریت کی خاطر ہمارے سارے ساتھیوں نے اس کو معاف کیا. ہمارے پروپوزر سیکنڈر کو روکا گیا, ہمارے الیکشن رزلٹ کو تبدیل کیا گیا, لیکن ہم ڈرنے پہ نہیں گئے, ہم بوائکاٹ کی طرف نہیں گئے. ہم پارلیمان میں رہے کہ ہم پارلیمان میں رہتے ہوئے اپنا رول پلے کریں. ہم نے اپنا رول پلے کیا, لیکن اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی جو پاکستان کی 70% عوام کی نمائندگی کر رہی ہے اس کو آپ سپیس نہیں دیں گے. تو ان سپیس نہ دینے کی وجہ سے آپ کی غیر سیاسی قوتیں زور پکڑے گی, آپ کی انتہا پسند اور علیحدگی پسند قوتیں زور پکڑے گی, آپ کی وہ قوتیں جو نہیں صلح چاہتی وہ قوتیں زور پکڑے گی. کوئی ایک دوسرے کے لیے راستے بہت بند کیے, اب راستے بند نہ ہو, راستہ ڈھونڈنا ہوگا. کس جرم کی پاداش میں دنیا کا کون سا ملک ہے جو یہ جرم کرتا ہے کہ وہ اگر آپ نے جلسے کی اختتام 7 بجے کے بجائے 8:30 بجے کیا تو یہ آپ کا جرم بنتا ہے. میں بھی اریسٹ ہو کے گیا, مجھے بھی اسلام آباد پولیس نے جب اریسٹ کیا CIA تانے مجھے رکھا گیا. اب آخر میں تقریباً کوئی 1.5 گھنٹہ پہلے مجھے کہا گیا کہ نہ آپ ریکوائرڈ ہے اس کیس میں, نہ آپ کی گرفتاری ہمیں مطلوب ہے. میں صرف یہ کوشچن کرنا چاہوں گا کہ 7 بجے اگر پروگرام بند کرنا ہے, کیا یہ شادی ہال میں پروگرام ہے کہ آپ لائٹ ٹرن آف کرو؟ کیا یہ میریٹ ہوٹل میں کوئی کنونشن ہے جو آپ بند کر لو؟ کون سی دنیا کا قانون کہتا ہے کہ 7 کے بجائے 8:30 بجے آپ اگر پروگرام چلاؤ تو آپ کے خلاف پرچے ہوں گے, آپ کے منے کو زد و کوب کیا جائے گا, آپ کے منے کو اٹھایا جائے گا. آپ پارلیمان میں 4-5 بندوں کے سوائے منیس کے سوا ہماری کوئی نمائندگی نہیں تھی. ہم یہ بھی واضح کرنا چاہتے جو جوڈیشل پیکج آ رہا ہے اس جوڈیشل پیکج کی ہم شدید مذمت کریں گے, مخالفت کریں گے. ہماری عدلیہ سے درخواست ہے کہ 2 ٹوک الفاظ میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی صورت میں کوئی بھی ایکسٹینشن کسی بھی چیف جسٹس یا ججز کا عدلیہ کے آزادی پہ ایک قدغن ہے. یہ ایک نظریے کے پیچھے نہیں دی جا رہی, یہ ایک مقصد کے لیے دیا جا رہا ہے, کوئی چند ججز کو نوازنے کے لیے دیا جا رہا ہے. پاکستان کی 25 کروڑ عوام اپنی عدلیہ سے مطالبہ کرتی ہے, امید رکھتی ہے کہ انشاءاللہ تعالی عدلیہ اپنا رول پلے کرے گی, نئے ایکسٹینشن ایکسیپٹ کرے گی, نئے سے قانون کی ہم انشاءاللہ اجازت دیں گے. NRO حکومت نے اپنے آپ کو دیا ہے, لیکن واضح کریں پاکستان تحریک انصار برسر اقتدار آئے گی تو ہم انشاءاللہ تعالی یہ لا ریورس کریں گے.
اگر عدلیہ سے ریلیٹڈ کوئی قانون سازی ہوتی ہے تو ہم اس کی مذمت کریں گے, اس کی سخت مخالفت کریں گے. جلسہ لاہور میں کیا جائے گا, کیسی تیاریاں آپ کے اعلیٰ کے پیچھے نے بولا ہمارا جلسہ لاہور میں ہوگا, اس تیاریوں کے حوالے سے دیکھیں, سب سے پہلے یہ کہ آج مجھے یہ کہا گیا, ابھی بتایا گیا کہ جو ہمارے پارلیمنٹیرین تھے جس کا جوڈیشل ہوا تھا, مجھے یہ بتایا گیا کہ ان کا جوڈیشل ہوا ہے. ابھی پتہ چلا ہے کہ ان کا فزیکل ریمانڈ ہے, اگر یہ پولیس کے پاس 8 ڈیز کی ریمانڈ ہے تو ہم اس کی سخت مخالفت کریں گے. اس کے ہائی کورٹ میں کل انشاءاللہ تعالی ہم اس کو چیلنج کریں گے. یہ ایسے کیسز نہیں ہیں جس میں سے آپ دہشت گردی کے دفعے لگائیں اور لوگوں کو بند کرے, کیونکہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ہمارے منع کو توڑا جائے. انشاءاللہ تعالی وہ خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ہے, وہ ساتھ انشاءاللہ تعالی رہیں گے, ہر کوشش کو ناکام کریں گے. لوگ عمران خان صاحب کے پاس ہیں. بیرسٹر صاحب, علی امین گنڈا پور 7 گھنٹے جو ہے وہ غائب رہے, کیا وجہ ہے, کہاں تھے, کچھ بتایا انہوں نے؟ دیکھیں, میں ابھی خود پولیس اسٹیشن سے آ رہا ہوں, میری ان سے بات نہیں ہوئی ہے. انہوں نے کل مجھے فون کر کے یہ ضرور بتایا تھا کہ ان کی میٹنگ ضرور ہوئی ہے, لیکن چونکہ میں کل رات 8 بجے گرفتار ہو گیا تھا, اس لیے اس کے بعد مجھے اندازہ نہیں, میری اس سے بات نہیں ہوئی. کن سے میٹنگ تھی ان کی؟ اسلام آباد میں میٹنگ تھی ان کی. گور صاحب آپ لاہور میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں, کیا وہ جلسہ ہو پائے گا؟ دیکھو, ایک چیز ہے, جلسہ انشاءاللہ تعالی ہوگا. ہمارے جلسوں کا جو شیڈول ہے وہ قانون اور ان کے مطابق ہوں گے. انشاءاللہ ہم اپنے جلسوں کا پروگرام جاری رکھیں گے. ابھی آپ نے کہا کہ حل نکالنا ہوگا, پارلیمان کی بالادستی سب سے اہم معاملہ ہے, جہاں پارلیمان پر ہم نے دیکھا گزشتہ روز کے چند افراد جو کہ چہرے چھپا کے سادہ کپڑوں میں ملبوس داخل ہوئے اور گرفتار کیا گیا. تو پارلیمان کی حرمت کے لیے پی ٹی آئی کا حکمت عملی کیا ہوگی, عملی اقدام کیا ہوگا؟ ہم اس کی شدید, میں اور ہماری پارٹی پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کا ہر شہری اس کی شدید مذمت کرتا ہے. یہ پاکستان کے پارلیمان پہ ایک حملہ ہے. پاکستان کے پارلیمان کے مسلم اصول ہیں کہ اس کا تقدس سب نے رکھنا ہے. اس کے اندر سے نہ کوئی اریسٹ ہو سکتا ہے, نہ انتھرائزڈ پرسن وہاں جا سکتا ہے. یہ جس کو گیا ہے ایمان کی توہین ہوئی ہے. اسپیکر کے لیے لازم ہے کہ اس پہ کارروائی کرے. جو جوڈیشل آرڈر ہو یا فزیکل ریمانڈ ہو, جج کا جو بھی آرڈر ہو, اس کا انیشل آرڈر ہمارے منع صاحبان کا وہ بالکل انلیگل اریسٹ ہوئے, ان پریمیسز سے اریسٹ ہوئے جہاں ان لوگوں کا وہاں داخلہ ممنوع تھا. صاحب نے کچھ دن پہلے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ وہ غیر سیاسی ہو چکے ہیں, تو ان کو پارٹی سے نکالیں گے تو سر معافی دیکھیں, نہیں, ہم نے کوئی معافی نہیں مانگی. انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا وہ بالکل ٹھیک ہے. جہاں تک جو جرنلسٹ سے ریلیٹڈ الفاظ تھے وہ ہم نے کہا ہے کہ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی تو اس پہ ہماری معذرت تھی. جرنلسٹ سے ریلیٹڈ بیرسٹر صاحب, ڈی جی آئی ایس پی آر نے گزشتہ روز پہلے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم غیر سیاسی ہیں, ہم قومی ادارہ ہیں, تو کل کے اقدام سے لگتا ہے کہ وہ جو ہے وہ انہوں نے بیچ میں کوئی وہ نہیں. دیکھو, میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ غیر سیاسی ہونے چاہیے اور پریکٹیکل ٹرمز میں بھی لوگ دیکھیں کہ وہ غیر سیاسی ہیں. تھینک یو سو ویری مچ. آج 10 سپٹمبر 2024 پاکستان کی جمہوریت کا ایک کالا دن مانا جائے گا. 10 سپٹمبر کا سانحہ پاکستان نہیں بولے گا. پاکستان تحریک انصاف اس کو نہیں بولے گی. کل نقاب پوش ایوان میں داخل ہوئے اور ہمارے 10 منع صاحبان اریسٹ ہو گئے. میں خود باہر آیا تھا, میں نے گرفتاری دینی تھی. ہم نے مزاحمت کبھی نہ کی ہے, نہ کرتے ہیں. میں نے اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا تھا کہ جبری گمشدگیاں نہیں ہو, صرف ظلم کی خاطر FIR کیسز نہ ہو, کرمنل پروسیجر صرف اور صرف بدنیتی پر بیس انتقام لینے کے لیے استعمال نہ ہو. میں نے کل خود گرفتاری دے دی تھی. پارلیمان میں مجھے پتہ چلا کہ پولیس کی باری نہ پڑی, تعینات اسمبلی کے دروازے کے باہر سے میں اور شیر افضل مروت اریسٹ ہو گئے تھے. شعیب شاہین صاحب اپنے دفتر سے اریسٹ ہو گئے تھے. اس کے بعد ہمارے 10 منع صاحبان
असम्बली की प्रेमिसेस से निकाब पोशों ने अरेस्ट किए। हम समझते हैं ये ईवान पे हमला है। हम तवक्को करते हैं कि इंशाल्लाह स्पीकर साहब इसको तह तक जाएंगे। इस मरतबा CCTV फुटेज मंजर आम पे आएगी। इस मरतबा किसी आम बंदे को सजा नहीं मिलेगी बल्कि इसको तह तक जाया जाएगा। मैं एक बात वाज़ेह करूं, सख्तियां हमारे साथ हुई, हमारे माओ बहनों से चादरें खींची गईं, हमारे बच्चों को ज़द-ओ-कोब किया गया, हमारे चादर चार दीवारी की पामाली हुई, हमारे बच्चों के एजुकेशन पे असरअंदाज हुए, हमारे बिजनेस तबाह हुए, लेकिन मुल्क और कौम और जमहूरियत की खातिर हमारे सारे साथियों ने उसको माफ़ किया। हमारे प्रपोजर सेकेंडर को रोका गया, हमारे इलेक्शन रिजल्ट को तब्दील किया गया, लेकिन हम डरने पे नहीं गए, हम बॉयकॉट की तरफ नहीं गए। हम पार्लियामान में रहे कि हम पार्लियामान में रहते हुए अपना रोल प्ले करें। हमने अपना रोल प्ले किया, लेकिन इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो पाकिस्तान की 70% अवाम की नुमाइंदगी कर रही है, उसको आप स्पेस नहीं देंगे। तो इन स्पेस न देने की वजह से आपकी गैर सियासी कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी इंतहा पसंद और अलहदगी पसंद कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी वो कुव्वतें जो नहीं सुलह चाहती वो कुव्वतें जोर पकड़ेगी। कोई एक दूसरे के लिए रास्ते बहुत बंद किए, अब रास्ते बंद ना हो, रास्ता ढूंढना होगा। किस जुर्म की पादाश में दुनिया का कौन सा मुल्क है जो ये जुर्म करता है कि वो अगर आपने जलसे की इख्तिताम 7 बजे के बजाय 8:30 बजे किया तो ये आपका जुर्म बनता है। मैं भी अरेस्ट होके गया, मुझे भी इस्लामाबाद पुलिस ने जब अरेस्ट किया, CIA थाने मुझे रखा गया। अब आखिर में तकरीबन कोई 1.5 घंटा पहले मुझे कहा गया कि ना आप रिक्वायर्ड है इस केस में, ना आपकी गिरफ्तारी हमें मतलूब है। मैं सिर्फ ये क्वेश्चन करना चाहूँगा कि 7 बजे अगर प्रोग्राम बंद करना है, क्या ये शादी हाल में प्रोग्राम है कि आप लाइट टर्न ऑफ करो? क्या ये मैरियट होटल में कोई कन्वेंशन है जो आप बंद कर लो? कौन सी दुनिया का कानून कहता है कि 7 के बजाय 8:30 बजे आप अगर प्रोग्राम चलाओ तो आपके खिलाफ पर्चे होंगे, आपके मिने को ज़द-ओ-कोब किया जाएगा, आपके मिने को उठाया जाएगा। आप पार्लियामान में 4-5 बंदों के सिवाय, मिनेस के सिवा हमारी कोई नुमाइंदगी नहीं थी। हम ये भी वाज़ेह करना चाहते, जो जुडिशल पैकेज आ रहा है उस जुडिशल पैकेज की हम शदीद मज़म्मत करेंगे, मुखालिफत करेंगे। हमारी अदलिया से दरख्वास्त है कि 2 टोक अल्फाज में कहा गया है कि किसी भी सूरत में कोई भी एक्सटेंशन किसी भी चीफ जस्टिस या जजेस का अदलिया के आज़ादी पे एक कदगन है। ये एक नज़रिए के पीछे नहीं दी जा रही, ये एक मकसद के लिए दिया जा रहा है, कोई चंद जजेस को नवाजने के लिए दिया जा रहा है। पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम अपनी अदलिया से मुतालबा करती है, उम्मीद रखती है कि इंशाअल्लाह ताला अदलिया अपना रोल प्ले करेगी, नए एक्सटेंशन एक्सेप्ट करेगी, नए से कानून की हम इंशाअल्लाह इजाज़त देंगे। NRO हुकूमत ने अपने आप को दिया है, लेकिन वाज़ेह करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसर इक़्तिदार आएगी तो हम इंशाअल्लाह ताला ये ला रिवर्स करेंगे। अगर अदलिया से रिलेटेड कोई कानून साजी होती है तो हम उसकी मजम्मत करेंगे, उसकी सख्त मुखालिफत करेंगे। जलसा अमर में किया जाएगा, कैसी तैयारियां हालांकि पीछे ने बोला हमारा जलसा लाहौर में होगा, इस तैयारियों के हवाले से देखें। सबसे पहले ये कि आज मुझे ये कहा गया, अभी बताया गया कि जो हमारे पार्लियामेंटेरियन थे जिसका जुडिशल हुआ था, मुझे ये बताया गया कि इनका जुडिशल हुआ है। अभी पता चला है कि इनका फिजिकल रिमांड है, 8 डेज फिजिकल। अगर ये पुलिस के पास 8 डेज की रिमांड है तो हम इसकी सख्त मुखालिफत करेंगे। इसके हाई कोर्ट में कल इंशाअल्लाह ताला हम उसको चैलेंज करेंगे। ये ऐसे केसेस नहीं है जिसमें से आप दहशतगर्दी के दफे लगाएं और लोगों को बंद करें, क्योंकि कोशिश ये की जा रही है
کہ ہمارے منے کو توڑا جائے. انشاءاللہ تعالی وہ خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ہے, وہ ساتھ انشاءاللہ تعالی رہیں گے, ہر کوشش کو ناکام کریں گے. لوگ عمران خان صاحب کے پاس ہیں. بیرسٹر صاحب, علی امین گنڈا پور 7 گھنٹے جو ہے وہ غائب رہے, کیا وجہ ہے, کہاں تھے, کچھ بتایا انہوں نے؟ دیکھیں میں ابھی خود پولیس اسٹیشن سے آ رہا ہوں, میری ان سے بات نہیں ہوئی ہے. انہوں نے کل مجھے فون کر کے یہ ضرور بتایا تھا کہ ان کی میٹنگ ضرور ہوئی ہے, لیکن چونکہ میں کل رات 8 بجے گرفتار ہو گیا تھا, اس لیے اس کے بعد مجھے اندازہ نہیں, میری اس سے بات نہیں ہوئی. کن سے میٹنگ تھی ان کی؟ اسلام آباد میں میٹنگ تھی ان کی. گور صاحب آپ لاہور میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں, کیا وہ جلسہ ہو پائے گا؟ دیکھو ایک چیز ہے, جلسہ انشاءاللہ تعالی ہوگا. ہمارے جلسوں کا جو شیڈول ہے وہ قانون اور ان کے مطابق ہوں گے. انشاءاللہ ہم اپنے جلسوں کا پروگرام جاری رکھیں گے. ابھی آپ نے کہا کہ حل نکالنا ہوگا, پارلیمان کی بالادستی سب سے اہم معاملہ ہے, جہاں پارلیمان پر ہم نے دیکھا گزشتہ روز کے چند افراد جو کہ چہرے چھپا کے سادہ کپڑوں میں ملبوس داخل ہوئے اور گرفتار کیا گیا. تو پارلیمان کی حرمت کے لیے پی ٹی آئی کا حکمت عملی کیا ہوگی, عملی اقدام کیا ہوگا؟ ہم اس کی شدید, میں اور ہماری پارٹی پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کا ہر شہری اس کی شدید مذمت کرتا ہے. یہ پاکستان کے پارلیمان پہ ایک حملہ ہے. پاکستان کے پارلیمان کے مسلم اصول ہیں کہ اس کا تقدس سب نے رکھنا ہے. اس کے اندر سے نہ کوئی اریسٹ ہو سکتا ہے, نہ انتھرائزڈ پرسن وہاں جا سکتا ہے. یہ جس کو گیا ہے ایمان کی توہین ہوئی ہے. اسپیکر کے لیے لازم ہے کہ اس پہ کارروائی کرے. جو جوڈیشل آرڈر ہو یا فزیکل ریمانڈ ہو, جج کا جو بھی آرڈر ہو, اس کا انیشل آرڈر ہمارے منے صاحبان کا وہ بالکل انلیگل اریسٹ ہوئے, ان پریمیسز سے اریسٹ ہوئے جہاں ان لوگوں کا وہاں داخلہ ممنوع تھا. صاحب نے کچھ دن پہلے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ وہ غیر سیاسی ہو چکے ہیں, تو ان کو پارٹی سے نکالیں گے تو سر معافی دیکھیں نہیں, ہم نے کوئی معافی نہیں مانگی. انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا وہ بالکل ٹھیک ہے. جہاں تک جو جرنلسٹ سے ریلیٹڈ الفاظ تھے وہ ہم نے کہا ہے کہ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی تو اس پہ ہماری معذرت تھی. جرنلسٹ سے ریلیٹڈ بیرسٹر صاحب, ڈی جی آئی ایس پی آر نے گزشتہ روز پہلے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم غیر سیاسی ہیں, ہم قومی ادارہ ہیں, تو کل کے اقدام سے لگتا ہے کہ وہ جو ہے وہ انہوں نے بیچ میں کوئی وہ نہیں. دیکھو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ غیر سیاسی ہونے چاہیے اور پریکٹیکل ٹرمز میں بھی لوگ دیکھیں کہ وہ غیر سیاسی. تھینک یو سو ویری مچ. آج 10 سپٹمبر 2024 پاکستان کی جمہوریت کا ایک کالا دن مانا جائے گا. 10 سپٹمبر کا سانحہ پاکستان نہیں بولے گا. پاکستان تحریک انصاف اس کو نہیں بولے گی. کل نقاب پوش ایوان میں داخل ہوئے اور ہمارے 10 سمنے صاحبان اریسٹ ہو گئے. میں خود باہر آیا تھا, میں نے گرفتاری دینی تھی. ہم نے مزاحمت کبھی نہ کی ہے, نہ کرتے ہیں. میں نے اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا تھا کہ جبری گمشدگیاں نہیں ہو, صرف ظلم کی خاطر FIR کیسز نہ ہو, کرمنل پروسیجر صرف اور صرف بدنیتی پر بیس انتقام لینے کے لیے استعمال نہ ہو. میں نے کل خود گرفتاری دے دی تھی. پارلیمان میں مجھے پتہ چلا کہ پولیس کی باری نپری تعینات اسمبلی کے دروازے کے باہر سے میں اور شیر افضل مروت اریسٹ ہو گئے تھے. شعیب شاہین صاحب اپنے دفتر سے اریسٹ ہو گئے تھے. اس کے بعد ہمارے 10 سمنے صاحبان اسمبلی کی پریمیسز سے نقاب پوشوں نے اریسٹ کیے. ہم سمجھتے ہیں یہ ایوان پہ حملہ ہے. ہم توقع کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اسپیکر صاحب اس کو تہ تک جائیں گے. اس مرتبہ CCTV فوٹیج منظر عام پہ آئے گی. اس مرتبہ کسی عام بندے کو سزا نہیں ملے گی بلکہ اس کو تہ تک جایا جائے گا. میں ایک بات واضح کروں, سختیاں ہمارے ساتھ ہوئی, ہمارے ماں و بہنوں سے چادریں کھینچی گئیں, ہمارے بچوں کو زد و کوب کیا گیا, ہمارے چار دیواری کی پامالی ہوئی, ہمارے بچوں کے ایجوکیشن پہ اثر انداز ہوئے, ہمارے بزنس تباہ ہوئے. لیکن ملک اور قوم اور جمہوریت کی خاطر ہمارے سارے ساتھیوں نے اس کو معاف کیا. ہمارے
प्रोपोजर सिकंदर को रोका गया, हमारे इलेक्शन रिजल्ट को तब्दील किया गया, लेकिन हम डरने पे नहीं गए, हम बॉयकॉट की तरफ नहीं गए, हम पार्लियामान में रहे कि हम पार्लियामान में रहते हुए अपना रोल प्ले करें। हमने अपना रोल प्ले किया, लेकिन इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो पाकिस्तान की 70% आवाम की नुमाइंदगी कर रही है, उसको आप स्पेस नहीं देंगे। तो इन स्पेस न देने की वजह से आपकी गैर सियासी कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी इंतहा पसंद और अलहदगी पसंद कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी वो कुव्वतें जो नहीं सुलह चाहती वो कुव्वतें जोर पकड़ेगी। कोई एक दूसरे के लिए रास्ते बहुत बंद किए, अब रास्ते बंद ना हो, रास्ता ढूंढना होगा। किस जुर्म की पादाश में दुनिया का कौन सा मुल्क है जो ये जुर्म करता है कि वो अगर आपने जलसे की इख्तिताम 7 बजे के बजाय 8:30 बजे किया तो ये आपका जुर्म बनता है। मैं भी अरेस्ट होके गया, मुझे भी इस्लामाबाद पुलिस ने जब अरेस्ट किया, CIA थाने मुझे रखा गया। अब आखिर में तकरीबन कोई 1.5 घंटा पहले मुझे कहा गया कि ना आप रिक्वायर्ड है इस केस में, ना आपकी गिरफ्तारी हमें मतलूब है। मैं सिर्फ ये क्वेश्चन करना चाहूँगा कि 7 बजे अगर प्रोग्राम बंद करना है, क्या ये शादी हाल में प्रोग्राम है कि आप लाइट टर्न ऑफ करो? क्या ये मैरियट होटल में कोई कन्वेंशन है जो आप बंद कर लो? कौन सी दुनिया का कानून कहता है कि 7 के बजाय 8:30 बजे आप अगर प्रोग्राम चलाओ तो आपके खिलाफ पर्चे होंगे, आपके मिने को ज़दुकोब किया जाएगा, आपके मिने को उठाया जाएगा। आप पार्लियामान में 4-5 बंदों के सिवाय, मिनेस के सिवा हमारी कोई नुमाइंदगी नहीं थी। हम ये भी वाजे करना चाहते, जो जुडिशल पैकेज आ रहा है उस जुडिशल पैकेज की हम शदीद मजम्मत करेंगे, मुखालिफत करेंगे। हमारी अदलिया से दरख्वास्त है कि 2 टोक अल्फाज में कहा गया है कि किसी भी सूरत में कोई भी एक्सटेंशन किसी भी चीफ जस्टिस या जजेस का अदलिया के आज़ादी पे एक कदगन है। ये एक नज़रिए के पीछे नहीं दी जा रही, ये एक मकसद के लिए दिया जा रहा है, कोई चंद जजेस को नवाजने के लिए दिया जा रहा है। पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम अपनी अदलिया से मुतालबा करती है, उम्मीद रखती है कि इंशाअल्लाह ताला अदलिया अपना रोल प्ले करेगी, नए एक्सटेंशन एक्सेप्ट करेगी, नए से कानून की हम इंशाअल्लाह इजाज़त देंगे। NRO हुकूमत ने अपने आप को दिया है, लेकिन वाजे करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसर इक़्तिदार आएगी तो हम इंशाअल्लाह ताला ये ला रिवर्स करेंगे। अगर अदलिया से रिलेटेड कोई कानून साजी होती है तो हम उसकी मजम्मत करेंगे, उसकी सख्त मुखालिफत से जलसा मामूर में किया जाएगा। कैसी तैयारियां ने बोला हमारा जलसा लाहौर में होगा, इस तैयारियों के हवाले से देखें। सबसे पहले ये कि आज मुझे ये कहा गया, अभी बताया गया कि जो हमारे पार्लियामेंटेरियन थे जिसका जुडिशल हुआ था, मुझे ये बताया गया कि इनका जुडिशल हुआ है। अभी पता चला है कि इनका फिजिकल रिमांड है, 8 डेज फिजिकल। अगर ये पुलिस के पास 8 डेज की रिमांड है तो हम इसकी सख्त मुखालिफत करेंगे। इसके हाई कोर्ट में कल इंशाअल्लाह ताला हम उसको चैलेंज करेंगे। ये ऐसे केसेस नहीं है जिसमें से आप दहशतगर्दी के दफ़े लगाएं और लोगों को बंद करें, क्योंकि कोशिश ये की जा रही है कि हमारे मिने को तोड़ा जाए। इंशाअल्लाह ताला वो खान साहब के नज़रिए के साथ है, वो साथ इंशाअल्लाह ताला रहेंगे, हर कोशिश को नाकाम करेंगे। लोग इमरान खान साहब के पास है। बैरिस्टर साहब, अली अमीन गंडापुर 7 घंटे जो है वो गायब रहे, क्या वजह है, कहाँ थे, कुछ बताया उन्होंने? देखिए, मैं अभी खुद पुलिस स्टेशन से आ रहा हूँ, मेरी उनसे बात नहीं हुई है। उन्होंने कल मुझे फ़ोन करके ये ज़रूर बताया था कि उनकी मीटिंग है, मीटिंग ज़रूर हुई है, लेकिन चूँकि मैं कल रात 8 बजे गिरफ्तार हो गया था, इसलिए उसके बाद मुझे अंदाज़ा नहीं, मेरी उससे बात नहीं हुई। किनसे मीटिंग थी उनकी? इस्लामाबाद में मीटिंग थी उनकी।
गौर साहब आप लाहौर में जलसा करने जा रहे हैं, क्या वो जलसा हो पाएगा? देखो एक चीज है, जलसा इंशाल्लाह ताला होगा। हमारे जलसों का जो शेड्यूल है वो कानून और इनके मुताबिक होंगे। इंशाल्लाह हम अपने जलसों का प्रोग्राम जारी रखेंगे। अभी आपने कहा कि हल निकालना होगा, लेकिन पार्लियामान की बालादस्ती सबसे अहम मामला है, जहां पार्लियामान पर हमने देखा गुज़िश्ता रोज के चंद अफराद जो कि चेहरे छुपा के सादा कपड़ों में मलबूस दाखिल हुए और गिरफ्तार किया गया। तो पार्लियामान की हुर्मत के लिए पीटीआई का हिकमत अमली क्या होगी, अमली इक़दाम क्या होगा? हम इसकी शदीद में और हमारी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान का हर शहरी इसकी शदीद मज़म्मत करता है। ये पाकिस्तान के पार्लियामान पे एक हमला है। पाकिस्तान के पार्लियामान के मुसल्लम असूल हैं कि उसका तकद्दुस सब ने रखना है। उसके अंदर से न कोई अरेस्ट हो सकता है, ना अनऑथराइज्ड पर्सन वहाँ जा सकता है। ये जिसको गया है ईमान की तौहीन हुई है। स्पीकर के लिए लाजिम है कि इस पर कार्रवाई करे। जो जुडिशल ऑर्डर हो या फिजिकल रिमांड हो, जज का जो भी ऑर्डर हो, इसका इनिशियल ऑर्डर हमारे एमएनए साहिबान का वो बिल्कुल इल्लीगल है। इल्लीगल अरेस्ट हुए, उन प्रेमिसेस से अरेस्ट हुए जहां इन लोगों का वहां दाखिला ममनू था। DGISPR साहब ने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि वो गैर सियासी हो चुके हैं, तो उनको पार्टी से निकालेंगे तो सर माफी देखें तो नहीं, हमने कोई माफी नहीं मांगी। उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया वो बिल्कुल ठीक है। जहां तक जो जर्नलिस्ट से रिलेटेड अल्फाज थे वो हमने कहा है कि अगर किसी की दिल आज़ारी हुई तो उस पर हमारी माजरत थी। जर्नलिस्ट से रिलेटेड बैरिस्टर साहब, DGISPR ने गुज़िश्ता रोज पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम गैर सियासी हैं, हम कौमी इदारा हैं। तो कल के इक़दाम से लगता है कि वो जो है वो उन्होंने बीच में कोई वो नहीं। देखो, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि गैर सियासी होने चाहिए और प्रैक्टिकल टर्म्स में भी लोग देखें कि वो गैर सियासी। थैंक यू सो वेरी मच। आज 10 सितंबर 2024 पाकिस्तान की जमहूरियत का एक काला दिन माना जाएगा। 10 सितंबर का साहा पाकिस्तान नहीं बोलेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको नहीं बोलेगी। कल नकाबपोश ईवान में दाखिल हुए और हमारे 10 एमएनए साहिबान अरेस्ट हो गए। मैं खुद बाहर आया था, मैंने गिरफ्तारी देनी थी। हमने मुज़ाहिमत कभी न की है, न करते हैं। मैंने असम्बली के फ्लोर पे भी कहा था कि जबरी गुमशुदगियाँ नहीं हो, सिर्फ जुल्म की खातिर FIR केसेस ना हो, क्रिमिनल प्रोसीजर सिर्फ और सिर्फ बदनीयती पर बेस इंतकाम लेने के लिए इस्तेमाल ना हो। मैंने कल खुद गिरफ्तारी दे दी थी। पार्लियामान में मुझे पता चला कि पुलिस की बारी नपरी तैनात है। असम्बली के दरवाजे के बाहर से मैं और शेर अफजल मरवत अरेस्ट हो गए थे। शुएब शाहीन साहब अपने दफ्तर से अरेस्ट हो गए थे। उसके बाद हमारे 10 एमएनए साहिबान असम्बली की प्रेमिसेस से निकाब पोशों ने अरेस्ट किए। हम समझते हैं ये ईवान पे हमला है। हम तवक्को करते हैं कि इंशाल्लाह स्पीकर साहब इसको तह तक जाएंगे। इस मरतबा CCTV फुटेज मंजर आम पे आएगी। इस मरतबा किसी आम बंदे को सजा नहीं मिलेगी, बल्कि इसको तह तक जाया जाएगा। मैं एक बात वाज़ेह करूं, सख्तियां हमारे साथ हुई, हमारे माओ बहनों से चादरें खींची गईं, हमारे बच्चों को ज़द-ओ-कोब किया गया, हमारे चादर चार दीवारी की पामाली हुई, हमारे बच्चों के एजुकेशन पे असरअंदाज हुए, हमारे बिजनेस तबाह हुए। लेकिन मुल्क और कौम और जमहूरियत की खातिर हमारे सारे साथियों ने उसको माफ़ किया। हमारे प्रपोजर सेकेंडर को रोका गया, हमारे इलेक्शन रिजल्ट को तब्दील किया गया, लेकिन हम डरने पे नहीं गए, हम बॉयकॉट की तरफ नहीं गए। हम पार्लियामान में रहे कि हम पार्लियामान में रहते हुए अपना रोल प्ले करें। हमने अपना रोल प्ले किया, लेकिन इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो पाकिस्तान की 70% आवाम की नुमाइंदगी कर रही है, उसको आप स्पेस नहीं देंगे। तो इन स्पेस न देने की वजह से आपकी गैर सियासी कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी इंतहा पसंद
اور علیحدگی پسند قوتیں زور پکڑے گی. آپ کی وہ قوتیں جو نہیں صلح چاہتی وہ قوتیں زور پکڑے گی. کوئی ایک دوسرے کے لیے راستے بہت بند کیے, اب راستے بند نہ ہو, راستہ ڈھونڈنا ہوگا. کس جرم کی پاداش میں دنیا کا کون سا ملک ہے جو یہ جرم کرتا ہے کہ وہ اگر آپ نے جلسے کی اختتام 7 بجے کے بجائے 8:30 بجے کیا تو یہ آپ کا جرم بنتا ہے. میں بھی اریسٹ ہو کے گیا, مجھے بھی اسلام آباد پولیس نے جب اریسٹ کیا CIA تانے مجھے رکھا گیا. اب آخر میں تقریباً کوئی 1.5 گھنٹہ پہلے مجھے کہا گیا کہ نہ آپ ریکوائرڈ ہے اس کیس میں, نہ آپ کی گرفتاری ہمیں مطلوب ہے. میں صرف یہ کوشچن کرنا چاہوں گا کہ 7 بجے اگر پروگرام بند کرنا ہے, کیا یہ شادی ہال میں پروگرام ہے کہ آپ لائٹ ٹرن آف کرو؟ کیا یہ میریٹ ہوٹل میں کوئی کنونشن ہے جو آپ بند کر لو؟ کون سی دنیا کا قانون کہتا ہے کہ 7 کے بجائے 8:30 بجے آپ اگر پروگرام چلاؤ تو آپ کے خلاف پرچے ہوں گے, آپ کے منہ کو زد و کوب کیا جائے گا, آپ کے منہ کو اٹھایا جائے گا. آپ پارلیمان میں 4-5 بندوں کے سوائے منیس کے سوا ہماری کوئی نمائندگی نہیں تھی. ہم یہ بھی واضح کرنا چاہتے جو جوڈیشل پیکج آ رہا ہے اس جوڈیشل پیکج کی ہم شدید مذمت کریں گے, مخالفت کریں گے. ہماری عدلیہ سے درخواست ہے کہ 2 ٹوک الفاظ میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی صورت میں کوئی بھی ایکسٹینشن کسی بھی چیف جسٹس یا ججز کا عدلیہ کے آزادی پہ ایک قدغن ہے. یہ ایک نظریے کے پیچھے نہیں دی جا رہی, یہ ایک مقصد کے لیے دیا جا رہا ہے, کوئی چند ججز کو نوازنے کے لیے دیا جا رہا ہے. پاکستان کی 25 کروڑ عوام اپنی عدلیہ سے مطالبہ کرتی ہے, امید رکھتی ہے کہ انشاءاللہ تعالی عدلیہ اپنا رول پلے کرے گی, نئے ایکسٹینشن ایکسیپٹ کرے گی, نئے سے قانون کی ہم انشاءاللہ اجازت دیں گے. NRO حکومت نے اپنے آپ کو دیا ہے, لیکن واضح کریں پاکستان تحریک انصار برسر اقتدار آئے گی تو ہم انشاءاللہ تعالی یہ لا ریورس کریں گے. اگر عدلیہ سے ریلیٹڈ کوئی قانون سازی ہوتی ہے تو ہم اس کی مذمت کریں گے, اس کی سخت مخالفت کریں گے. جلسہ عمر میں کیا جائے گا, کیسی تیاریاں آپ کے اعلیٰ کے پیچھے نے بولا ہمارا جلسہ لاہور میں ہوگا, اس تیاریوں کے حوالے سے دیکھیں سب سے پہلے یہ کہ آج مجھے یہ کہا گیا, ابھی بتایا گیا کہ جو ہمارے پارلیمنٹیرین تھے جس کا جوڈیشل ہوا تھا, مجھے یہ بتایا گیا کہ ان کا جوڈیشل ہوا ہے. ابھی پتہ چلا ہے کہ ان کا فزیکل ریمانڈ ہے, اگر یہ پولیس کے پاس 8 ڈیز کی ریمانڈ ہے تو ہم اس کی سخت مخالفت کریں گے. اس کے ہائی کورٹ میں کل انشاءاللہ تعالی ہم اس کو چیلنج کریں گے. یہ ایسے کیسز نہیں ہیں جس میں سے آپ دہشت گردی کے دفعے لگائیں اور لوگوں کو بند کرے, کیونکہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ہمارے منہ کو توڑا جائے. انشاءاللہ تعالی وہ خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ہے, وہ ساتھ انشاءاللہ تعالی رہیں گے, ہر کوشش کو ناکام کریں گے. لوگ عمران خان صاحب کے پاس ہیں. بیرسٹر صاحب, علی امین گنڈا پور 7 گھنٹے جو ہے وہ غائب رہے, کیا وجہ ہے, کہاں تھے, کچھ بتایا انہوں نے؟ دیکھیں میں ابھی خود پولیس اسٹیشن سے آ رہا ہوں, میری ان سے بات نہیں ہوئی ہے. انہوں نے کل مجھے فون کر کے یہ ضرور بتایا تھا کہ ان کی میٹنگ ضرور ہوئی ہے, لیکن چونکہ میں کل رات 8 بجے گرفتار ہو گیا تھا اس لیے اس کے بعد مجھے اندازہ نہیں, میری اس سے بات نہیں ہوئی. کن سے میٹنگ تھی ان کی؟ اسلام آباد میں میٹنگ تھی. گور صاحب آپ لاہور میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں, کیا وہ جلسہ ہو پائے گا؟ دیکھو ایک چیز ہے, جلسہ انشاءاللہ تعالی ہوگا. ہمارے جلسوں کا جو شیڈول ہے وہ قانون اور ان کے مطابق ہوں گے. انشاءاللہ ہم اپنے جلسوں کا پروگرام جاری رکھیں گے. ابھی آپ نے کہا کہ حل نکالنا ہوگا, پارلیمان کی بالادستی سب سے اہم معاملہ ہے, جہاں پارلیمان پر ہم نے دیکھا گزشتہ روز کے چند افراد جو کہ چہرے چھپا کے سادہ کپڑوں میں ملبوس داخل ہوئے اور گرفتار کیا گیا. تو پارلیمان کی حرمت کے لیے PTI کا حکمت عملی کیا ہوگی, عملی اقدام کیا ہوگا؟ ہم اس کی شدید, میں اور ہماری پارٹی پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کا ہر شہری اس کی شدید مذمت کرتا ہے. یہ پاکستان کے پارلیمان پہ ایک حملہ ہے. پاکستان کے پارلیمان کے مسلم اصول ہیں
कि उसका तकद्दुस सब ने रखना है, उसके अंदर से न कोई अरेस्ट हो सकता है, ना अनऑथराइज्ड पर्सन वहाँ जा सकता है। ये जिसको गया है ईमान की तौहीन हुई है। स्पीकर के लिए लाजिम है कि इस पर कार्रवाई करे। जो जुडिशल ऑर्डर हो या फिजिकल रिमांड हो, जज का जो भी ऑर्डर हो, इसका इनिशियल ऑर्डर हमारे एमएनए साहिबान का वो बिल्कुल इल्लीगल है। इल्लीगल अरेस्ट हुए, उन प्रेमिसेस से अरेस्ट हुए जहां इन लोगों का वहां दाखिला ममनू था। सर, खान साहब का भी साहब ने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि वो गैर सियासी हो चुके हैं, तो उनको पार्टी से निकालेंगे तो सर माफी आपने मांगी थी, तो क्या नहीं, हमने कोई माफ़ी नहीं मांगी। उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया वो बिल्कुल ठीक है। जहाँ तक जो जर्नलिस्ट से रिलेटेड अल्फाज थे वो हमने कहा है कि अगर किसी की दिल आज़ारी हुई तो उस पर हमारी माजरत थी। जर्नलिस्ट से ये रिलेटेड बैरिस्टर साहब, DGISPR ने गुज़िश्ता रोज़ पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम गैर सियासी हैं, हम कौमी इदारा हैं, तो कल के इक़दाम से लगता है कि वो जो है वो उन्होंने बीच में कोई वो नहीं। देखो, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि गैर सियासी होने चाहिए और प्रैक्टिकल टर्म्स में भी लोग देखें कि वो गैर सियासी। थैंक यू सो वेरी मच। आज 10 सितंबर 2024 पाकिस्तान की जमहूरियत का एक काला दिन माना जाएगा। 10 सितंबर का साहा पाकिस्तान नहीं बोलेगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको नहीं बोलेगी। कल नकाबपोश ईवान में दाखिल हुए और हमारे 10 एमएनए साहिबान अरेस्ट हो गए। मैं खुद बाहर आया था, मैंने गिरफ्तारी देनी थी। हमने मुजाहिमत कभी न की है, न करते हैं। मैंने असम्बली के फ्लोर पे भी कहा था कि जबरी गुमशुदगियां नहीं हो, सिर्फ जुल्म की खातिर FIR केसेस ना हो, क्रिमिनल प्रोसीजर सिर्फ और सिर्फ बदनीयती पर बेस इंतकाम लेने के लिए इस्तेमाल ना हो। मैंने कल खुद गिरफ्तारी दे दी थी। पार्लियामान में मुझे पता चला कि पुलिस की बारी नपरी तैनात है। असम्बली के दरवाजे के बाहर से मैं और शेर अफजल मरवत अरेस्ट हो गए थे। शुएब शाहीन साहब अपने दफ्तर से अरेस्ट हो गए थे। उसके बाद हमारे 10 एमएनए साहिबान असम्बली की प्रेमिसेस से निकाब पोशों ने अरेस्ट किए। हम समझते हैं ये ईवान पे हमला है। हम तवक्को करते हैं कि इंशाअल्लाह स्पीकर साहब इसको तह तक जाएंगे। इस मरतबा CCTV फुटेज मंजर आम पे आएगी। इस मरतबा किसी आम बंदे को सजा नहीं मिलेगी, बल्कि इसको तह तक जाया जाएगा। मैं एक बात वाज़ेह करूं, सख्तियां हमारे साथ हुई, हमारे माओ बहनों से चादरें खींची गईं, हमारे बच्चों को ज़द-ओ-कोब किया गया, हमारे चादर चार दीवारी की पामाली हुई, हमारे बच्चों के एजुकेशन पे असरअंदाज हुए, हमारे बिजनेस तबाह हुए। लेकिन मुल्क और कौम और जमहूरियत की खातिर हमारे सारे साथियों ने उसको माफ़ किया। हमारे प्रपोजर सेकेंडर को रोका गया, हमारे इलेक्शन रिजल्ट को तब्दील किया गया, लेकिन हम डरने पे नहीं गए, हम बॉयकॉट की तरफ नहीं गए। हम पार्लियामान में रहे कि हम पार्लियामान में रहते हुए अपना रोल प्ले करें। हमने अपना रोल प्ले किया, लेकिन इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो पाकिस्तान की 70% आवाम की नुमाइंदगी कर रही है, उसको आप स्पेस नहीं देंगे। तो इन स्पेस न देने की वजह से आपकी गैर सियासी कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी इंतहा पसंद और अलहदगी पसंद कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी वो कुव्वतें जो नहीं सुलह चाहती वो कुव्वतें जोर पकड़ेगी। कोई एक दूसरे के लिए रास्ते बहुत बंद किए, अब रास्ते बंद ना हो, रास्ता ढूंढना होगा। किस जुर्म की पादाश में दुनिया का कौन सा मुल्क है जो ये जुर्म करता है कि वो अगर आपने जलसे की इख्तिताम 7 बजे के बजाय 8:30 बजे किया तो ये आपका जुर्म बनता है। मैं भी अरेस्ट होके गया, मुझे भी इस्लामाबाद पुलिस ने जब अरेस्ट किया, CIA थाने मुझे रखा गया। अब आखिर में तकरीबन कोई 1.5 घंटा पहले मुझे कहा गया कि ना आप रिक्वायर्ड है इस केस में, ना आपकी गिरफ्तारी हमें मतलूब है।
میں صرف یہ کوشچن کرنا چاہوں گا کہ 7 بجے اگر پروگرام بند کرنا ہے، کیا یہ شادی ہال میں پروگرام ہے کہ آپ لائٹ ٹرن آف کرو؟ کیا یہ میریٹ ہوٹل میں کوئی کنونشن ہے جو آپ بند کر لو؟ کون سی دنیا کا قانون کہتا ہے کہ 7 کے بجائے 8:30 بجے آپ اگر پروگرام چلاؤ تو آپ کے خلاف پرچے ہوں گے، آپ کے منے کو زدوکوب کیا جائے گا، آپ کے منے کو اٹھایا جائے گا؟ آپ پارلیمان میں 4-5 بندوں کے سوائے، منیس کے سوا ہماری کوئی نمائندگی نہیں تھی۔ ہم یہ بھی واضح کرنا چاہتے جو جوڈیشل پیکج آ رہا ہے، اس جوڈیشل پیکج کی ہم شدید مذمت کریں گے، مخالفت کریں گے۔ ہماری عدلیہ سے درخواست ہے کہ 2 ٹوک الفاظ میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی صورت میں کوئی بھی ایکسٹینشن کسی بھی چیف جسٹس یا ججز کا عدلیہ کے آزادی پہ ایک قدغن ہے۔ یہ ایک نظریے کے پیچھے نہیں دی جا رہی، یہ ایک مقصد کے لیے دیا جا رہا ہے، کوئی چند ججز کو نوازنے کے لیے دیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی 25 کروڑ عوام اپنی عدلیہ سے مطالبہ کرتی ہے، امید رکھتی ہے کہ انشاءاللہ تعالی عدلیہ اپنا رول پلے کرے گی، نئے ایکسٹینشن ایکسیپٹ کرے گی، نئے سے قانون کی ہم انشاءاللہ اجازت دیں گے۔ NRO حکومت نے اپنے آپ کو دیا ہے، لیکن واضح کریں پاکستان تحریک انصاف برسر اقتدار آئے گی تو ہم انشاءاللہ تعالی یہ لا ریورس کریں گے۔ اگر عدلیہ سے ریلیٹڈ کوئی قانون سازی ہوتی ہے تو ہم اس کی مذمت کریں گے، اس کی سخت مخالفت کریں گے۔ جلسہ عمر میں کیا جائے گا، کیسی تیاریاں؟ آپ کے اعلیٰ کے پیچھے نے بولا ہمارا جلسہ لاہور میں ہوگا، اس تیاریوں کے حوالے سے دیکھیں، سب سے پہلے یہ کہ آج مجھے یہ کہا گیا، ابھی بتایا گیا کہ جو ہمارے پارلیمنٹیرین تھے جس کا جوڈیشل ہوا تھا، مجھے یہ بتایا گیا کہ ان کا جوڈیشل ہوا ہے۔ ابھی پتہ چلا ہے کہ ان کا فزیکل ریمانڈ ہے، اگر یہ پولیس کے پاس 8 ڈیز کی ریمانڈ ہے تو ہم اس کی سخت مخالفت کریں گے۔ اس کے ہائی کورٹ میں کل انشاءاللہ تعالی ہم اس کو چیلنج کریں گے۔ یہ ایسے کیسز نہیں ہیں جس میں سے آپ دہشت گردی کے دفعے لگائیں اور لوگوں کو بند کرے، کیونکہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ہمارے منے کو توڑا جائے۔ انشاءاللہ تعالی وہ خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ہے، وہ ساتھ انشاءاللہ تعالی رہیں گے، ہر کوشش کو ناکام کریں گے۔ لوگ عمران خان صاحب کے پاس ہیں۔ بیرسٹر صاحب، علی امین گنڈا پور 7 گھنٹے جو ہے وہ غائب رہے، کیا وجہ ہے؟ کہاں تھے؟ کچھ بتایا انہوں نے؟ دیکھیں، میں ابھی خود پولیس اسٹیشن سے آ رہا ہوں، میری ان سے بات نہیں ہوئی ہے۔ انہوں نے کل مجھے فون کر کے یہ ضرور بتایا تھا کہ ان کی میٹنگ ضرور ہوئی ہے، لیکن چونکہ میں کل رات 8 بجے گرفتار ہو گیا تھا، اس لیے اس کے بعد مجھے اندازہ نہیں، میری اس سے بات نہیں ہوئی۔ کن سے میٹنگ تھی ان کی؟ اسلام آباد میں میٹنگ تھی ان کی۔ گور صاحب، آپ لاہور میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں، کیا وہ جلسہ ہو پائے گا؟ دیکھو، ایک چیز ہے، جلسہ انشاءاللہ تعالی ہوگا۔ ہمارے جلسوں کا جو شیڈول ہے وہ قانون اور ان کے مطابق ہوں گے۔ انشاءاللہ ہم اپنے جلسوں کا پروگرام جاری رکھیں گے۔ ابھی آپ نے کہا کہ حل نکالنا ہوگا، پارلیمان کی بالادستی سب سے اہم معاملہ ہے، جہاں پارلیمان پر ہم نے دیکھا گزشتہ روز کے چند افراد جو کہ چہرے چھپا کے سادہ کپڑوں میں ملبوس داخل ہوئے اور گرفتار کیا گیا۔ تو پارلیمان کی حرمت کے لیے PTI کا حکمت عملی کیا ہوگی، عملی اقدام کیا ہوگا؟ ہم اس کی شدید، میں اور ہماری پارٹی پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کا ہر شہری اس کی شدید مذمت کرتا ہے۔ یہ پاکستان کے پارلیمان پہ ایک حملہ ہے۔ پاکستان کے پارلیمان کے مسلم اصول ہیں کہ اس کا تقدس سب نے رکھنا ہے، اس کے اندر سے نہ کوئی اریسٹ ہو سکتا ہے، نہ انتھرائزڈ پرسن وہاں جا سکتا ہے۔ یہ جس کو گیا ہے، ایمان کی توہین ہوئی ہے۔ اسپیکر کے لیے لازم ہے کہ اس پہ کارروائی کرے۔ جو جوڈیشل آرڈر ہو یا فزیکل ریمانڈ ہو، جج کا جو بھی آرڈر ہو، اس کا انیشل آرڈر ہمارے منے صاحبان کا وہ بالکل انلیگل اریسٹ ہوئے، ان پریمیسز سے اریسٹ ہوئے جہاں ان لوگوں کا وہاں داخلہ ممنوع تھا۔ DGISPR صاحب نے کچھ دن پہلے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ وہ غیر سیاسی ہو چکے ہیں، تو ان کو پارٹی سے نکالیں گے تو سر معافی دیکھیں، نہیں، ہم نے کوئی معافی نہیں مانگی۔ انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا وہ بالکل ٹھیک ہے۔ جہاں تک جو جرنلسٹ سے ریلیٹڈ الفاظ تھے وہ ہم نے کہا ہے کہ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی تو اس پہ ہماری معذرت تھی، جرنلسٹ سے ریلیٹڈ۔ بیرسٹر صاحب، DGISPR نے گزشتہ روز پہلے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم غیر سیاسی ہیں، ہم قومی ادارہ ہیں،
تو کل کے اقدام سے لگتا ہے کہ وہ جو ہے وہ انہوں نے بیچ میں کوئی وہ نہیں. دیکھو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ غیر سیاسی ہونے چاہیے اور پریکٹیکل ٹرمز میں بھی لوگ دیکھیں کہ وہ غیر سیاسی. تھینک یو سو ویری مچ. آج 10 سپٹمبر 2024 پاکستان کی جمہوریت کا ایک کالا دن مانا جائے گا. 10 سپٹمبر کا سانحہ پاکستان نہیں بولے گا. پاکستان تحریک انصاف اس کو نہیں بولے گی. کل نقاب پوش ایوان میں داخل ہوئے اور ہمارے 10 MNA صاحبان اریسٹ ہو گئے. میں خود باہر آیا تھا, میں نے گرفتاری دینی تھی. ہم نے مزاحمت کبھی نہ کی ہے, نہ کرتے ہیں. میں نے اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا تھا کہ جبری گمشدگیاں نہیں ہو, صرف ظلم کی خاطر FIR کیسز نہ ہو, کرمنل پروسیجر صرف اور صرف بدنیتی پر بیس انتقام لینے کے لیے استعمال نہ ہو. میں نے کل خود گرفتاری دے دی تھی. پارلیمان میں مجھے پتہ چلا کہ پولیس کی باری نہ پڑی. تعینات اسمبلی کے دروازے کے باہر سے میں اور شیر افضل مروت اریسٹ ہو گئے تھے. شعیب شاہین صاحب اپنے دفتر سے اریسٹ ہو گئے تھے. اس کے بعد ہمارے 10 MNA صاحبان اسمبلی کی پریمیسز سے نقاب پوشوں نے اریسٹ کیے. ہم سمجھتے ہیں یہ ایوان پہ حملہ ہے. ہم توقع کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اسپیکر صاحب اس کو تہ تک جائیں گے. اس مرتبہ CCTV فوٹیج منظر عام پہ آئے گی. اس مرتبہ کسی عام بندے کو سزا نہیں ملے گی بلکہ اس کو تہ تک جایا جائے گا. میں ایک بات واضح کروں, سختیاں ہمارے ساتھ ہوئیں, ہمارے ماؤں بہنوں سے چادریں کھینچی گئیں, ہمارے بچوں کو زد و کوب کیا گیا, ہمارے چار دیواری کی پامالی ہوئی, ہمارے بچوں کے ایجوکیشن پہ اثر انداز ہوئے, ہمارے بزنس تباہ ہوئے. لیکن ملک اور قوم اور جمہوریت کی خاطر ہمارے سارے ساتھیوں نے اس کو معاف کیا. ہمارے پروپوزر سیکنڈر کو روکا گیا, ہمارے الیکشن رزلٹ کو تبدیل کیا گیا, لیکن ہم ڈرنے پہ نہیں گئے, ہم بوائکاٹ کی طرف نہیں گئے. ہم پارلیمان میں رہے کہ ہم پارلیمان میں رہتے ہوئے اپنا رول پلے کریں. ہم نے اپنا رول پلے کیا, لیکن اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی جو پاکستان کی 70% عوام کی نمائندگی کر رہی ہے اس کو آپ سپیس نہیں دیں گے. تو ان سپیس نہ دینے کی وجہ سے آپ کی غیر سیاسی قوتیں زور پکڑے گی, آپ کی انتہا پسند اور علیحدگی پسند قوتیں زور پکڑے گی, آپ کی وہ قوتیں جو نہیں صلح چاہتی وہ قوتیں زور پکڑے گی. کوئی ایک دوسرے کے لیے راستے بہت بند کیے, اب راستے بند نہ ہو, راستہ ڈھونڈنا ہوگا. کس جرم کی پاداش میں دنیا کا کون سا ملک ہے جو یہ جرم کرتا ہے کہ وہ اگر آپ نے جلسے کی اختتام 7 بجے کے بجائے 8:30 بجے کیا تو یہ آپ کا جرم بنتا ہے. میں بھی اریسٹ ہو کے گیا, مجھے بھی اسلام آباد پولیس نے جب اریسٹ کیا CIA تانے مجھے رکھا گیا. اب آخر میں تقریباً کوئی 1.5 گھنٹہ پہلے مجھے کہا گیا کہ نہ آپ ریکوائرڈ ہے اس کیس میں, نہ آپ کی گرفتاری ہمیں مطلوب ہے. میں صرف یہ کوشچن کرنا چاہوں گا کہ 7 بجے اگر پروگرام بند کرنا ہے, کیا یہ شادی ہال میں پروگرام ہے کہ آپ لائٹ ٹرن آف کرو؟ کیا یہ میریٹ ہوٹل میں کوئی کنونشن ہے جو آپ بند کر لو؟ کون سی دنیا کا قانون کہتا ہے کہ 7 کے بجائے 8:30 بجے آپ اگر پروگرام چلاؤ تو آپ کے خلاف پرچے ہوں گے, آپ کے منے کو زد و کوب کیا جائے گا, آپ کے منے کو اٹھایا جائے گا. آپ پارلیمان میں 4-5 بندوں کے سوا, منیس کے سوا ہماری کوئی نمائندگی نہیں تھی. ہم یہ بھی واضح کرنا چاہتے جو جوڈیشل پیکج آ رہا ہے اس جوڈیشل پیکج کی ہم شدید مذمت کریں گے, مخالفت کریں گے. ہماری عدلیہ سے درخواست ہے کہ 2 ٹوک الفاظ میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی صورت میں کوئی بھی ایکسٹینشن کسی بھی چیف جسٹس یا ججز کا
अदलिया के आज़ादी पे एक कदगन है। ये एक नज़रिए के पीछे नहीं दी जा रही, ये एक मकसद के लिए दिया जा रहा है। कोई चंद जजेस को नवाजने के लिए दिया जा रहा है। पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम अपनी अदलिया से मुतालबा करती है, उम्मीद रखती है कि इंशाअल्लाह ताला अदलिया अपना रोल प्ले करेगी, नए एक्सटेंशन एक्सेप्ट करेगी, नए से कानून की हम इंशाअल्लाह इजाज़त देंगे। एनआरओ हुकूमत ने अपने आप को दिया है, लेकिन वाजे करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसर इक़्तिदार आएगी तो हम इंशाअल्लाह ताला ये ला रिवर्स करेंगे। अगर अदलिया से रिलेटेड कोई कानून साजी होती है तो हम उसकी मजम्मत करेंगे, उसकी सख्त मुखालिफत से जलसा मामूर में किया जाएगा। कैसी तैयारियां आपके आला के पीछे ने बोला हमारा जलसा लाहौर में होगा, इस तैयारियों के हवाले से देखें। सबसे पहले ये कि आज मुझे ये कहा गया, अभी बताया गया कि जो हमारे पार्लियामेंटेरियन थे जिसका जुडिशल हुआ था, मुझे ये बताया गया कि इनका जुडिशल हुआ है। अभी पता चला है कि इनका फिजिकल रिमांड है, फिजिकल। अगर ये पुलिस के पास 8 डेज की रिमांड है तो हम इसकी सख्त मुखालिफत करेंगे। इसके हाई कोर्ट में कल इंशाअल्लाह ताला हम उसको चैलेंज करेंगे। ये ऐसे केसेस नहीं है जिसमें से आप दहशतगर्दी के दफे लगाएं और लोगों को बंद करें, क्योंकि कोशिश ये की जा रही है कि हमारे मिने को तोड़ा जाए। इंशाअल्लाह ताला वो खान साहब के नज़रिए के साथ है, वो साथ इंशाअल्लाह ताला रहेंगे, हर कोशिश को नाकाम करेंगे। लोग इमरान खान साहब के पास है। बैरिस्टर साहब, अली अमीन गंडापुर 7 घंटे जो है वो गायब रहे, क्या वजह है, कहाँ थे, कुछ बताया उन्होंने? देखिए, मैं अभी खुद पुलिस स्टेशन से आ रहा हूँ, मेरी उनसे बात नहीं हुई है। उन्होंने कल मुझे फ़ोन करके ये ज़रूर बताया था कि उनकी मीटिंग है, मीटिंग ज़रूर हुई है, लेकिन चूँकि मैं कल रात 8 बजे गिरफ्तार हो गया था, इसलिए उसके बाद मुझे अंदाज़ा नहीं, मेरी उससे बात नहीं हुई। किनसे मीटिंग थी उनकी? इस्लामाबाद में मीटिंग थी उनकी। गौर साहब, आप लाहौर में जलसा करने जा रहे हैं, क्या वो जलसा हो पाएगा? देखो, एक चीज़ है, जलसा इंशाअल्लाह ताला होगा। हमारे जलसों का जो शेड्यूल है वो कानून और इनके मुताबिक होंगे। इंशाअल्लाह हम अपने जलसों का प्रोग्राम जारी रखेंगे। अभी आपने कहा कि हल निकालना होगा, पार्लियामान की बालादस्ती सबसे अहम मामला है, जहां पार्लियामान पर हमने देखा गुज़िश्ता रोज़ के चंद अफराद जो कि चेहरे छुपा के सादा कपड़ों में मलबूस दाखिल हुए और गिरफ्तार किया गया। तो पार्लियामान की हुर्मत के लिए PTI का हिकमत अमली क्या होगी, अमली इक़दाम क्या होगा? हम इसकी शदीद, मैं और हमारी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान का हर शहरी इसकी शदीद मज़म्मत करता है। ये पाकिस्तान के पार्लियामान पे एक हमला है। पाकिस्तान के पार्लियामान के मुसल्लम असूल हैं कि उसका तकद्दुस सब ने रखना है, उसके अंदर से न कोई अरेस्ट हो सकता है, ना अनऑथराइज्ड पर्सन वहाँ जा सकता है। ये जिसको गया है, ईमान की तौहीन हुई है। स्पीकर के लिए लाजिम है कि इस पर कार्रवाई करे। जो जुडिशल ऑर्डर हो या फिजिकल रिमांड हो, जज का जो भी ऑर्डर हो, इसका इनिशियल ऑर्डर हमारे मिने साहिबान का वो बिल्कुल इल्लीगल है। इल्लीगल अरेस्ट हुए, उन प्रेमिसेस से अरेस्ट हुए जहां इन लोगों का वहां दाखिला ममनू था। DGISPR साहब ने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि वो गैर सियासी हो चुके हैं, तो उनको पार्टी से निकालेंगे तो सर माफी देखें, तो नहीं, हमने कोई माफ़ी नहीं मांगी। उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया वो बिल्कुल ठीक है। जहाँ तक जो जर्नलिस्ट से रिलेटेड अल्फाज थे वो हमने कहा है कि अगर किसी की दिल आज़ारी हुई तो उस पर हमारी माजरत थी, जर्नलिस्ट से रिलेटेड। बैरिस्टर साहब, DGISPR ने गुज़िश्ता रोज़ पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम गैर सियासी हैं, हम कौमी इदारा हैं, तो कल के इक़दाम से लगता है कि वो जो है वो उन्होंने बीच में कोई वो नहीं। देखो, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि गैर सियासी होने चाहिए और प्रैक्टिकल टर्म्स में भी लोग देखें कि वो गैर सियासी। थैंक यू सो वेरी मच। आज 10 सितंबर 2024 पाकिस्तान की जमहूरियत का एक काला दिन माना जाएगा। 10 सितंबर का साहा पाकिस्तान नहीं बोलेगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको नहीं बोलेगी। कल नकाबपोश ईवान में दाखिल हुए और हमारे 10 सेमिने साहिबान अरेस्ट हो गए। मैं खुद बाहर आया था, मैंने गिरफ्तारी देनी थी। हमने मुज़ाहिमत कभी न की है, न करते हैं। मैंने असम्बली के फ्लोर पे भी कहा था कि जबरी गुमशुदगियां नहीं हो,
صرف ظلم کی خاطر FIR کیسز نہ ہو, کرمنل پروسیجر صرف اور صرف بدنیتی پر بیس انتقام لینے کے لیے استعمال نہ ہو. میں نے کل خود گرفتاری دے دی تھی پارلیمان میں. مجھے پتہ چلا کہ پولیس کی باری نپری تعینات اسمبلی کے دروازے کے باہر سے میں اور شیر افضل مروت اریسٹ ہو گئے تھے. شعیب شاہین صاحب اپنے دفتر سے اریسٹ ہو گئے تھے. اس کے بعد ہمارے 10 سیمنے صاحبان اسمبلی کی پریمیسز سے نقاب پوشوں نے اریسٹ کیے. ہم سمجھتے ہیں یہ ایوان پہ حملہ ہے. ہم توقع کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اسپیکر صاحب اس کو تہ تک جائیں گے. اس مرتبہ CCTV فوٹیج منظر عام پہ آئے گی. اس مرتبہ کسی عام بندے کو سزا نہیں ملے گی بلکہ اس کو تہ تک جایا جائے گا. میں ایک بات واضح کروں, سختیاں ہمارے ساتھ ہوئیں, ہمارے ماؤں بہنوں سے چادریں کھینچی گئیں, ہمارے بچوں کو زد و کوب کیا گیا, ہمارے چار دیواری کی پامالی ہوئی, ہمارے بچوں کے ایجوکیشن پہ اثر انداز ہوئے, ہمارے بزنس تباہ ہوئے. لیکن ملک اور قوم اور جمہوریت کی خاطر ہمارے سارے ساتھیوں نے اس کو معاف کیا. ہمارے پروپوزر سیکنڈر کو روکا گیا, ہمارے الیکشن رزلٹ کو تبدیل کیا گیا, لیکن ہم ڈرنے پہ نہیں گئے, ہم بوائکاٹ کی طرف نہیں گئے. ہم پارلیمان میں رہے کہ ہم پارلیمان میں رہتے ہوئے اپنا رول پلے کریں. ہم نے اپنا رول پلے کیا, لیکن اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی جو پاکستان کی 70% عوام کی نمائندگی کر رہی ہے اس کو آپ سپیس نہیں دیں گے. تو ان سپیس نہ دینے کی وجہ سے آپ کی غیر سیاسی قوتیں زور پکڑے گی, آپ کی انتہا پسند اور علیحدگی پسند قوتیں زور پکڑے گی, آپ کی وہ قوتیں جو نہیں صلح چاہتی وہ قوتیں زور پکڑے گی. کوئی ایک دوسرے کے لیے راستے بہت بند کیے, اب راستے بند نہ ہو, راستہ ڈھونڈنا ہوگا. کس جرم کی پاداش میں دنیا کا کون سا ملک ہے جو یہ جرم کرتا ہے کہ وہ اگر آپ نے جلسے کی اختتام 7 بجے کے بجائے 8:30 بجے کیا تو یہ آپ کا جرم بنتا ہے. میں بھی اریسٹ ہو کے گیا, مجھے بھی اسلام آباد پولیس نے جب اریسٹ کیا CIA تانے مجھے رکھا گیا. اب آخر میں تقریباً کوئی 1.5 گھنٹہ پہلے مجھے کہا گیا کہ نہ آپ ریکوائرڈ ہے اس کیس میں, نہ آپ کی گرفتاری ہمیں مطلوب ہے. میں صرف یہ کوشچن کرنا چاہوں گا کہ 7 بجے اگر پروگرام بند کرنا ہے, کیا یہ شادی ہال میں پروگرام ہے کہ آپ لائٹ ٹرن آف کرو؟ کیا یہ میریٹ ہوٹل میں کوئی کنونشن ہے جو آپ بند کر لو؟ کون سی دنیا کا قانون کہتا ہے کہ 7 کے بجائے 8:30 بجے آپ اگر پروگرام چلاؤ تو آپ کے خلاف پرچے ہوں گے, آپ کے منے کو زد و کوب کیا جائے گا, آپ کے منے کو اٹھایا جائے گا. آپ پارلیمان میں 4-5 بندوں کے سوائے منیس کے سوا ہماری کوئی نمائندگی نہیں تھی. ہم یہ بھی واضح کرنا چاہتے جو جوڈیشل پیکج آ رہا ہے اس جوڈیشل پیکج کی ہم شدید مذمت کریں گے, مخالفت کریں گے. ہماری عدلیہ سے درخواست ہے کہ 2 ٹوک الفاظ میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی صورت میں کوئی بھی ایکسٹینشن کسی بھی چیف جسٹس یا ججز کا عدلیہ کے آزادی پہ ایک قدغن ہے. یہ ایک نظریے کے پیچھے نہیں دی جا رہی, یہ ایک مقصد کے لیے دیا جا رہا ہے, کوئی چند ججز کو نوازنے کے لیے دیا جا رہا ہے. پاکستان کی 25 کروڑ عوام اپنی عدلیہ سے مطالبہ کرتی ہے, امید رکھتی ہے کہ انشاءاللہ تعالی عدلیہ اپنا رول پلے کرے گی, نئے ایکسٹینشن ایکسیپٹ کرے گی, نئے سے قانون کی ہم انشاءاللہ اجازت دیں گے. NRO حکومت نے اپنے آپ کو دیا ہے, لیکن واضح کریں پاکستان تحریک انصار برسر اقتدار آئے گی تو ہم انشاءاللہ تعالی یہ لا ریورس کریں گے. اگر عدلیہ سے ریلیٹڈ
कोई कानून साजी होती है तो हम उसकी मजम्मत करेंगे, उसकी सख्त मुखालिफत से जलसा मामूर में किया जाएगा। कैसी तैयारियां आपके आला के पीछे ने बोला हमारा जलसा लाहौर में होगा, इस तैयारियों के हवाले से देखें, सबसे पहले ये कि आज मुझे ये कहा गया, अभी बताया गया कि जो हमारे पार्लियामेंटेरियन थे जिसका जुडिशल हुआ था, मुझे ये बताया गया कि इनका जुडिशल हुआ है। अभी पता चला है कि इनका फिजिकल रिमांड है, फिजिकल। अगर ये पुलिस के पास 8 डेज की रिमांड है तो हम इसकी सख्त मुखालिफत करेंगे। इसके हाई कोर्ट में कल इंशाल्लाह ताला हम उसको चैलेंज करेंगे। ये ऐसे केसेस नहीं है जिसमें से आप दहशतगर्दी के दफे लगाएं और लोगों को बंद करें, क्योंकि कोशिश ये की जा रही है कि हमारे मिने को तोड़ा जाए। इंशाल्लाह ताला वो खान साहब के नज़रिए के साथ है, वो साथ इंशाल्लाह ताला रहेंगे, हर कोशिश को नाकाम करेंगे। लोग इमरान खान साहब के पास है। बैरिस्टर साहब, अली अमीन गंडापुर 7 घंटे जो है वो गायब रहे, क्या वजह है, कहाँ थे, कुछ बताया उन्होंने? देखिए, मैं अभी खुद पुलिस स्टेशन से आ रहा हूँ, मेरी उनसे बात नहीं हुई है। उन्होंने कल मुझे फ़ोन करके ये ज़रूर बताया था कि उनकी मीटिंग है, मीटिंग ज़रूर हुई है, लेकिन चूँकि मैं कल रात 8 बजे गिरफ्तार हो गया था, इसलिए उसके बाद मुझे अंदाज़ा नहीं, मेरी उससे बात नहीं हुई। किनसे मीटिंग थी उनकी? इस्लामाबाद में मीटिंग थी उनकी। गौर साहब, आप लाहौर में जलसा करने जा रहे हैं, क्या वो जलसा हो पाएगा? देखो, एक चीज़ है, जलसा इंशाल्लाह ताला होगा। हमारे जलसों का जो शेड्यूल है वो कानून और इनके मुताबिक होंगे। इंशाल्लाह हम अपने जलसों का प्रोग्राम जारी रखेंगे। अभी आपने कहा कि हल निकालना होगा, पार्लियामान की बालादस्ती सबसे अहम मामला है, जहां पार्लियामान पर हमने देखा गुज़िश्ता रोज़ के चंद अफराद जो कि चेहरे छुपा के सादा कपड़ों में मलबूस दाखिल हुए और गिरफ्तार किया गया। तो पार्लियामान की हुर्मत के लिए PTI का हिकमत अमली क्या होगी, अमली इक़दाम क्या होगा? हम इसकी शदीद, मैं और हमारी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान का हर शहरी इसकी शदीद मज़म्मत करता है। ये पाकिस्तान के पार्लियामान पे एक हमला है। पाकिस्तान के पार्लियामान के मुसल्लम असूल हैं कि उसका तकद्दुस सब ने रखना है, उसके अंदर से न कोई अरेस्ट हो सकता है, ना अनऑथराइज्ड पर्सन वहाँ जा सकता है। ये जिसको गया है, ईमान की तौहीन हुई है। स्पीकर के लिए लाजिम है कि इस पर कार्रवाई करे। जो जुडिशल ऑर्डर हो या फिजिकल रिमांड हो, जज का जो भी ऑर्डर हो, इसका इनिशियल ऑर्डर हमारे मिने साहिबान का वो बिल्कुल इल्लीगल है। इल्लीगल अरेस्ट हुए, उन प्रेमिसेस से अरेस्ट हुए जहां इन लोगों का वहां दाखिला ममनू था। ISPR साहब ने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि वो गैर सियासी हो चुके हैं, तो उनको पार्टी से निकालेंगे तो सर माफी देखें, तो नहीं, हमने कोई माफ़ी नहीं मांगी। उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया वो बिल्कुल ठीक है। जहाँ तक जो जर्नलिस्ट से रिलेटेड अल्फाज थे वो हमने कहा है कि अगर किसी की दिल आज़ारी हुई तो उस पर हमारी माजरत थी। जर्नलिस्ट से रिलेटेड बैरिस्टर साहब, DG ISPR ने गुज़िश्ता रोज़ पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम गैर सियासी हैं, हम कौमी इदारा हैं, तो कल के इक़दाम से लगता है कि वो जो है वो उन्होंने बीच में कोई वो नहीं। देखो, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि गैर सियासी होने चाहिए और प्रैक्टिकल टर्म्स में भी लोग देखें कि वो गैर सियासी। थैंक यू सो वेरी मच। आज 10 सितंबर 2024 पाकिस्तान की जमहूरियत का एक काला दिन माना जाएगा। 10 सितंबर का साहा पाकिस्तान नहीं बोलेगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको नहीं बोलेगी। कल नकाबपोश ईवान में दाखिल हुए और हमारे 10 सेमिने साहिबान अरेस्ट हो गए। मैं खुद बाहर आया था, मैंने गिरफ्तारी देनी थी। हमने मुज़ाहिमत कभी न की है, न करते हैं। मैंने असम्बली के फ्लोर पे भी कहा था कि जबरी गुमशुदगियाँ नहीं हो, सिर्फ जुल्म की खातिर FIR केसेस ना हो, क्रिमिनल प्रोसीजर सिर्फ और सिर्फ बदनीयती पर बेस इंतकाम लेने के लिए इस्तेमाल ना हो। मैंने कल खुद गिरफ्तारी दे दी थी। पार्लियामान में मुझे पता चला कि पुलिस की बारी नपरी तैनात है। असम्बली के दरवाजे के बाहर से मैं और शेर अफजल मरवत अरेस्ट हो गए थे। शुएब शाहीन साहब अपने दफ्तर से अरेस्ट हो गए थे। उसके बाद हमारे 10 सेमिने साहिबान
असम्बली की प्रेमिसेस से निकाब पोशों ने अरेस्ट किए। हम समझते हैं ये ईवान पे हमला है। हम तवक्को करते हैं कि इंशाल्लाह स्पीकर साहब इसको तह तक जाएंगे। इस मरतबा CCTV फुटेज मंजर आम पे आएगी। इस मरतबा किसी आम बंदे को सजा नहीं मिलेगी बल्कि इसको तह तक जाया जाएगा। मैं एक बात वाज़ेह करूं, सख्तियां हमारे साथ हुई, हमारे माओ बहनों से चादरें खींची गईं, हमारे बच्चों को ज़द-ओ-कोब किया गया, हमारे चादर चार दीवारी की पामाली हुई, हमारे बच्चों के एजुकेशन पे असरअंदाज हुए, हमारे बिजनेस तबाह हुए, लेकिन मुल्क और कौम और जमहूरियत की खातिर हमारे सारे साथियों ने उसको माफ़ किया। हमारे प्रपोजर सेकेंडर को रोका गया, हमारे इलेक्शन रिजल्ट को तब्दील किया गया, लेकिन हम डरने पे नहीं गए, हम बॉयकॉट की तरफ नहीं गए। हम पार्लियामान में रहे कि हम पार्लियामान में रहते हुए अपना रोल प्ले करें। हमने अपना रोल प्ले किया, लेकिन इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो पाकिस्तान की 70% अवाम की नुमाइंदगी कर रही है, उसको आप स्पेस नहीं देंगे। तो इन स्पेस न देने की वजह से आपकी गैर सियासी कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी इंतहा पसंद और अलहदगी पसंद कुव्वतें जोर पकड़ेगी, आपकी वो कुव्वतें जो नहीं सुलह चाहती वो कुव्वतें जोर पकड़ेगी। कोई एक दूसरे के लिए रास्ते बहुत बंद किए, अब रास्ते बंद ना हो, रास्ता ढूंढना होगा। किस जुर्म की पादाश में दुनिया का कौन सा मुल्क है जो ये जुर्म करता है कि वो अगर आपने जलसे की इख्तिताम 7 बजे के बजाय 8:30 बजे किया तो ये आपका जुर्म बनता है। मैं भी अरेस्ट होके गया, मुझे भी इस्लामाबाद पुलिस ने जब अरेस्ट किया, CIA थाने मुझे रखा गया। अब आखिर में तकरीबन कोई 1.5 घंटा पहले मुझे कहा गया कि ना आप रिक्वायर्ड है इस केस में, ना आपकी गिरफ्तारी हमें मतलूब है। मैं सिर्फ ये क्वेश्चन करना चाहूँगा कि 7 बजे अगर प्रोग्राम बंद करना है, क्या ये शादी हाल में प्रोग्राम है कि आप लाइट टर्न ऑफ करो? क्या ये मैरियट होटल में कोई कन्वेंशन है जो आप बंद कर लो? कौन सी दुनिया का कानून कहता है कि 7 के बजाय 8:30 बजे आप अगर प्रोग्राम चलाओ तो आपके खिलाफ पर्चे होंगे, आपके मिने को ज़द-ओ-कोब किया जाएगा, आपके मिने को उठाया जाएगा। आप पार्लियामान में 4-5 बंदों के सिवाय, मिनेस के सिवा हमारी कोई नुमाइंदगी नहीं थी। हम ये भी वाज़ेह करना चाहते, जो जुडिशल पैकेज आ रहा है उस जुडिशल पैकेज की हम शदीद मज़म्मत करेंगे, मुखालिफत करेंगे। हमारी अदलिया से दरख्वास्त है कि 2 टोक अल्फाज में कहा गया है कि किसी भी सूरत में कोई भी एक्सटेंशन किसी भी चीफ जस्टिस या जजेस का अदलिया के आज़ादी पे एक कदगन है। ये एक नज़रिए के पीछे नहीं दी जा रही, ये एक मकसद के लिए दिया जा रहा है, कोई चंद जजेस को नवाजने के लिए दिया जा रहा है। पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम अपनी अदलिया से मुतालबा करती है, उम्मीद रखती है कि इंशाअल्लाह ताला अदलिया अपना रोल प्ले करेगी, नए एक्सटेंशन एक्सेप्ट करेगी, नए से कानून की हम इंशाअल्लाह इजाज़त देंगे। NRO हुकूमत ने अपने आप को दिया है, लेकिन वाज़ेह करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसर इक़्तिदार आएगी तो हम इंशाअल्लाह ताला ये ला रिवर्स करेंगे। अगर अदलिया से रिलेटेड कोई कानून साजी होती है तो हम उसकी मजम्मत करेंगे, उसकी सख्त मुखालिफत करेंगे। जलसा अमर में किया जाएगा, कैसी तैयारियां हालांकि पीके ने बोला हमारा जलसा लाहौर में होगा, इस तैयारियों के हवाले से देखिए, सबसे पहले ये कि आज मुझे ये कहा गया, अभी बताया गया कि जो हमारे पार्लियामेंटेरियन थे जिसका जुडिशल हुआ था, मुझे ये बताया गया कि इनका जुडिशल हुआ है। अभी पता चला है कि इनका फिजिकल रिमांड है, 8 डेज फिजिकल। अगर ये पुलिस के पास 8 डेज की रिमांड है तो हम इसकी सख्त मुखालिफत करेंगे। इसके हाई कोर्ट में कल इंशाअल्लाह ताला हम उसको चैलेंज करेंगे। ये ऐसे केसेस नहीं है जिसमें से आप दहशतगर्दी के दफ़े लगाएं और लोगों को बंद करें, क्योंकि कोशिश ये की जा रही है कि हमारे मिने को तोड़ा जाए। इंशाअल्लाह ताला वो खान साहब के नज़रिए के साथ है, वो साथ इंशाअल्लाह ताला रहेंगे।
ہر کوشش کو ناکام کریں گے. لوگ عمران خان صاحب کے پاس ہیں. بیرسٹر صاحب علی امین گنڈا پور 7 گھنٹے جو ہے وہ غائب رہے, کیا وجہ ہے, کہاں تھے, کچھ بتایا ہے انہوں نے؟ دیکھیں میں ابھی خود پولیس اسٹیشن سے آ رہا ہوں, میری ان سے بات نہیں ہوئی ہے. انہوں نے کل مجھے فون کر کے یہ ضرور بتایا تھا کہ ان کی میٹنگ ہے, میٹنگ ضرور ہوئی ہے, لیکن چونکہ میں کل رات 8 بجے گرفتار ہو گیا تھا اس لیے اس کے بعد مجھے اندازہ نہیں, میری اس سے بات نہیں ہوئی. کن سے میٹنگ تھی ان کی؟ اسلام آباد میں میٹنگ تھی ان کی. گور صاحب آپ لاہور میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں, کیا وہ جلسہ ہو پائے گا؟ دیکھو ایک چیز ہے, جلسہ